लड़ना प्रोग्राम के बाद। अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं और मैं हूं रिजवान अली अहमद। उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। प्रोग्राम का हम आगाज कर रहे हैं आपकी सुबह के साथ, इस उम्मीद इस यकीन के साथ कि अल्लाह करे आने वाला दिन आने वाला वक्त हम सबके लिए बहुत सारी खुशियां बहुत सारी कामयाबियां लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। एक चीज़ है जिसकी हम बार बार दुआ करते हैं कि वैसी वापस आ जाए और वो है गुजरा हुआ वक्त और उस वक्त की खुशियाँ। प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी बात करेंगे, कुछ गुजरे हुए वक्त की खुशियों के हवाले से भी, लेकिन फ़िलहाल ज़रा थोड़ा सा आपको मौसम के हवाले से बता दें कि मौसम का जो दर्जा हरारत क्या कहते हैं, पारा, हमारा इंसानी पारा बड़ा रिलेटेड है इससे भी, कहते हैं पारा हाई ना करो मेरा पारा हम कुरान अर्ज के पारे की बात करते हैं तो ये पारा हाई होने जा रहा है। और अब चूंकि मई मिड ऑफ मई हम अगले दिन आ गए, आज 16 मई है, तो अब जून और जुलाई जैसे जैसे करीब आएंगे तो टेम्परेचर्स ऊपर जाएंगे और हब्स में भी इजाफा होगा। लेकिन प्री मानसून की बारिशों की पेशगोई की गई है, लेकिन अभी उनमें थोड़ा वक्त है। बिल्कुल जनाब, इसके साथ साथ हीट वेव की भी प्रेडिक्शन है और ये भी कहा जा रहा है कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी है और एहतियाती तदाबीर हमारे अपने हाथ में होती हैं। बाहर जाएं तो अपने साथ पानी लाजमी रखें, कोई कैंडी या कोई ऐसी चीज़ साथ रखें ताकि आपका अगर शुगर लो हो, आपका बीपी लो हो तो आप उसको खा सकें। इसके साथ साथ एक और चीज़ जिसका ट्रेंड बड़ा अच्छा भी लगता है और वो है अम्ब्रेला। अपने साथ एक छतरी रखें ताकि आप जब भी बाहर निकलें, थोड़ा सा भी रास्ता है तो आप छतरी के साए में अपना वो रास्ता तय करें ताकि सूरज की जो शुआएं हैं वो डायरेक्टली आपको अफेक्ट ना कर सके। इसके साथ साथ अपना ख्याल रखना तो है, लेकिन जो परिंदे हैं जो और जानदार हैं उनका भी ख्याल रखना है। अपनी टेरेस पे अपने छत पे थोड़ा सा पानी रखें ताकि हर एक की गर्मियाँ अच्छे से गुजर और सकें। बुजुर्गों बच्चों की बात की जाती है खास तौर पर, लेकिन इसमें नौजवानों को भी उतना ही एहतियात करने की ज़रूरत है, आप जिस भी उम्र में हैं, क्योंकि टेम्परेचर्स हीट वेव ये नहीं देखेगी कि आपकी सेहत कैसी है, आप कैसे हैं, वल्नरेबल होते हैं और इसमें फ़ौरन से पहले आपको एहतियात करनी है। क्योंकि अगर खुदा न खास्ता हीट स्ट्रोक आता है, हीट वेव आती है तो वो किसी को भी मुतासिर कर सकती है। हमें अपने पानी का, जैसे मानू ने कहा, उसमें हाइड्रेशन का बहुत ख्याल रखना है, खासतौर पर नमकियात का, और मीठे मशरूबात का इस्तेमाल किया जाता है, बढ़ जाता है मशरूबात। बिल्कुल जनाब, जहाँ पे हम मीठे मशरूबात के हवाले से बात करें तो आज मीठा खाना बनता भी है। खुशी का दिन है आज सबके लिए। खुशी का दिन इस वजह से है क्योंकि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बहुत बड़ी वाज़ेह कमी सामने आई है और वो कमी है जी 15 रुपये 39 पैसे की फ़ी लीटर कमी जो है पेट्रोलियम मसनूआत में सामने आई है और 273 रुपये नई कीमत हो गई है फ़ी लीटर पेट्रोल की, 10 पैसे। हाँ, और डीजल की कीमत में भी कमी की गई है, जबकि डीजल की कीमत में 7 रुपये 88 पैसे फ़ी लीटर कमी के बाद नई कीमत 274 रुपये 8 पैसे मुकर्रर की गई है। नई कीमतों का इत्तलाक रात 12 बजे से हो गया और मैं देख रहा था कि उस वक्त भी पेट्रोल पर, कल शाम में पेट्रोल पंप्स पे जब ये खबर थी कि किसी हद तक कमी मुमकिन है, हुकूमत रिलीफ देने जा रही है, तो नॉर्मली रश जो है वो कम हो जाता है। और जो लोगों से गुफ्तगू हुई उस मौके पर जब पेट्रोल की कीमतें कम हुई, उनका इत्तलाक हुआ, तो उनका यही कहना था कि ये बड़ा अच्छा इकदाम है। जो आलमी मार्केट में अगर कीमतें नीचे आई हैं तो इसका फ़ायदा आवाम को होना चाहिए। और अब पेट्रोल की कीमतें, चूँकि हम बराह रास्त जिक्र करते हैं अक्सर कि इसका ताल्लुक पेट्रोल की कीमतों का हमारी ट्रांसपोर्टेशन के साथ है, हमारी गुड्स के साथ है, जो तरसील होती है उसके साथ है। तो जैसे बाकी चीज़ें की कीमतें ऊपर जाती हैं जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती है, तो अब पेट्रोल की कीमत नीचे आई है, तो जो हमारे ट्रांसपोर्टर हजरात हैं या जो सप्लायर्स हैं उनके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो भी इन अशिया की कीमतों को कम करें जो कीमतें ऊपर गई थी। बिल्कुल जनाब, और हमें भी इंतजार रहता है कि कीमतें कम होंगी। और हम सब्जी लेने जाते हैं तो कहते हैं भाई क्यों भाई इतनी महंगी क्यों, पेट्रोल तो सस्ता हो गया। क्योंकि जब महंगी करते हैं तो हम पूछते हैं तो वो कहते हैं यही कि भाई पेट्रोल इतना महंगा हो गया, ट्रांसपोर्टेशन में लगते हैं। तो खैर जी, ये हम बात कर रहे थे आजकल की इकॉनमी के हवाले से, पेट्रोल की कीमत के हवाले से। आज एक बड़ा ज़बरदस्त हम एक सेलिब्रेट भी कर रहे हैं क्योंकि पेट्रोल की कीमतों में वाज़ेह कमी वाक़ई हुई है। अब बात करते हैं, जहाँ हम कमी के हवाले से बात करें तो कुछ चीज़ें होती हैं उनकी कमी हमें तब महसूस होती है जब वो हमारे पास नहीं होती। ख़ास तौर पे जब हम कहीं पढ़ने जाते हैं, जॉब के सिलसिले में जाते हैं, अपने वतन से दूर जाते हैं, अपने प्यारों से दूर जाते हैं, तो हमें फैमिली की जो कदर है वो उसका अंदाज़ा तब होता है कि कितनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है हमें इंटैक्ट रखने के लिए, हमें मजबूत रखने के लिए, हमें शेल्टर प्रोवाइड करने के लिए जो फैमिली है। और हम देखते हैं कि आलमी सतह पर भी फैमिली डे मनाया जाता है और ये 80 की दिहाई से शुरू हो गया था। अब ये तो देखिए ना, आलमी सतह पर यूनाइटेड नेशन ने 80 की दिहाई में इसका आगाज़ किया, लेकिन जो हमारा दीन है इस्लाम, उसने
1400 साल पहले इस चीज़ का तसव्वुर पेश कर दिया था। मुख्तलिफ रिश्तों की सूरत में बाप, भाई, बहन, माँ, बेटी, जितने भी रिश्ते हैं उनको इस तरह से मरबूत किया है, इस तरह से उनको जोड़ा है कि उसकी रिस्पेक्ट भी कायम है और उसके लिए हमारा कुर्बानी का एहसास है वो भी अपनी जगह रहता है कि पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए क्या कुर्बानियाँ देते हैं, बच्चे फिर पेरेंट्स का किस तरह से ख्याल रखते हैं, जो हमारे बाकी रिश्ते नाते हैं उनकी अहमियत क्या है। इस हवाले से इस्लाम ने ना तो सिर्फ फ़राइज़ बताए हैं बल्कि हुकूक भी बताए हैं और जो हुकूकुल इबाद हैं उनमें शामिल भी किया गया है। तो आज का जो हमारा मौजू है, हम बात कर रहे थे कि जो गुजरा वक्त है वो बहुत सारी खुशियाँ लेकर आता है। तो हमारी फैमिली के साथ गुजरे हुए बचपन के दिन हों, हमारे बाद के जो भी वक्त हम इकट्ठे गुजारते हैं, किसी इवेंट पर इकट्ठे हों, तो वो बड़ा शानदार होता है। तो हम इसी पर बात करेंगे आज के हमारे प्रोग्राम में। जो पहली मेहमान हैं हम उनसे बात करेंगे फैमिली स्ट्रक्चर के हवाले से, ख़ानदान के हवाले से और इसकी अहमियत के हवाले से। बिल्कुल जनाब, और आज हमें प्रोग्राम में एक्सपर्ट ने ज्वाइन किया है, प्रोफेसर डॉक्टर उज़मा मसरूर, और साइकोलॉजिस्ट तो है, साइकेट्रिस्ट है, इसके साथ साथ मेरी टीचर भी हैं तो आई फील सो प्राउड कि आज हमारे दरमियान मौजूद है। सबसे पहले तो मैम आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। Thank you, आई फील बहुत सो ऑनर्ड टू इंटरव्यू यू। थैंक यू। अगर हम फैमिली के हवाले से बात करें तो कितना इम्पॉर्टेंट है फैमिली का स्ट्रक्चर, ख़ास तौर पे हमारी एशियन कंट्रीज़ में हमारा सपोर्ट सिस्टम है ये? जी, मैं थोड़ा सा साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से भी बात करूंगी, सोशल भी ऑब्वियसली उसका एक पार्ट है कि हम मतलब फैमिली की इम्पोर्टेंस हमेशा से आप खुद भी जिक्र कर रहे हैं और सबको पता है, ठीक है। अब वो जो एक इंटीग्रेटेड सिस्टम होता है वो कैसे एक दूसरे को सपोर्ट करता है, इमोशनली कह लें या हर लिहाज से सपोर्ट करता है, तो फैमिली की अहमियत पे तो कोई दो राय है नहीं। बाकी ये हो सकता है कि आप ये सीखने की कोशिश करें कि उसको स्ट्रॉन्ग कैसा किया जा सकता है, या फिर अगर कोई फैमिली स्ट्रक्चर आपको लगता है कि डैमेज हो रहा है तो उसके क्या इंडिकेटर्स हैं कि क्यों डैमेज हो रहा है वो, तो उसके ऊपर आई थिंक हमें थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है, ठीक है। तो एक तो इमीडिएट फैमिली होती है जिसमें आपके ज़ाहिर है घर क्लोज होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, बच्चे होते हैं या ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं। उसके बाद वो एक्सटेंडेड फैमिली होती है जिसमें बहन भाई होते हैं, फिर उनके आगे से उनकी फैमिलीज होती हैं। तो ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसमें एक हायरार्की जो है वो मेंटेन की जा रही होती है। तो हम अपनी जो इमोशनल हेल्थ है या जो वेल बीइंग है उसके हवाले से इसको बहुत इम्पोर्टेंट जानते हैं। आप देखें कि इंसान किसी भी तरह के वक्त से गुजरता है, कभी टेंशन होती है, हर एज की, हर टाइम की, हर एरा की अपनी परेशानी होती है, अपने चैलेंजेस होते हैं। उन चैलेंजेस में हमें हमेशा सपोर्ट की ज़रूरत होती है, और वो सपोर्ट अगर वो अब जाके अगर आपने देखा होगा तो लोग प्रोफेशनल सपोर्ट को जाके सीख करना शुरू करते हैं सब कुछ, लेकिन इससे पहले मैं खुद भी बहुत स्ट्रॉन्ग जो है ना वो एडवोकेट हूँ फैमिली सिस्टम का, क्योंकि वो चीज़ें जो आपके फैमिली वाले आपके सारे सर्कमस्टांसेस को जानते हुए आपको जो सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं बेस्ड अपॉन देयर रोल्स इन योर लाइफ, क्योंकि देखें वो जो रोल उनका है वो जो जितना बड़ा है और जितना उसका हल्का है जो है असर बड़ा है उतना ही अच्छा इफेक्ट आपको मिलता है। तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी एज एन इंडिविजुअल, अगर मैं कहूँगी स्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग करने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो हर एक फ़र्द की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो छोटा भी हो सकता है वो बड़ा भी हो सकता है। देखते हैं उस्मा साहिबा हम कि हमें खुशी हो, गम हो, हमारा फर्स्ट जो इम्प्रेशन होता है या फिर हमारी जो पहली इन्फॉर्मेशन होती है वो हमने शेयर करना था या तो अपने किसी बहन भाई के साथ या अपने पेरेंट्स के साथ, और वहाँ पर भी अगर कोई मसाइल हो तो वो भी इतना एतमाद जो ऑलरेडी ट्रस्ट बिल्ड हुआ है अल्लाह ताला की तरफ से, ये खुदादाद हमें एक तोहफा मिला होता है कि हम पेरेंट्स की सूरत में या बहन भाई की सूरत में। अब हम देखते हैं कि जैसे जैसे प्रोफेशनल हेल्प की आपने बात की, अब मॉडर्नाइजेशन हुई या फिर ग्लोबलाइजेशन हुई, उसमें पर्सनल एजेंडास या पर्सनल लाइफ, पर्सनल पर्सपेक्टिव, इसको बहुत ज़्यादा सामने रखा गया कि आप मैटर कर रहे हैं, आपके पेरेंट्स अगर चाहते हैं, आपके पेरेंट्स आपकी कामयाबी भी नहीं चाह सकते, आपके बहन भाई भी आपके खिलाफ हो सकते हैं, इस तरह की चीज़ों को फ़रोग दिया जा रहा है या ज़हनों को भरा जा रहा है। जी मैं बड़ा चैलेंज है। मैं रीज़न भी आपको बताती हूँ। इसकी वजह ये है कि जो डिटैचमेंट हमारी अपने सिस्टम से हुई है, फैमिली सिस्टम से, और फिर वही बात है कि हर चीज़ के पॉजिटिव्स भी होते हैं, नेगेटिव्स भी होते हैं। अब पॉजिटिव हमारी मॉडर्न टेक्नोलॉजी का, व्हेन वी आर कनेक्टेड टू एवरीवन आउटसाइड, तो वो एक अच्छी चीज़ भी है कि जी हमें सबकी इंफॉर्मेशन रहती है और हम जहाँ हेल्प ज़रूरत प्रोफेशनल सब हम लेते रहते हैं। लेकिन उसमें क्या होता है कि जब हम एक तरफ ज़्यादा टिल्ट कर जाते हैं तो फिर हम अपनी फैमिली से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। तो मैं ये भी सोच रही थी आते हुए कि देखें सबसे बड़ा इंडिकेटर अगर मुझे बताना पड़े कि जी फैमिली जो है उसको वेंटिलेटर पे चली गई है, तो मेरा ख्याल है कि वो ये कि अगर आपके घर में एक टाइम पे सब लोग बैठ के खाना अगर नहीं खा पा रहे, वो नाश्ता है, वो दोपहर का खाना है, वो रात का खाना है, या वो चाय ही कर लें शाम की,
اگر ساری فیملی نہیں ایک دفعہ میں بیٹھ رہی تو پھر آپ کو بہت شدید جو ہے نا سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. بالکل. کیونکہ ہر ایک کی اپنی کمٹمنٹس ہیں, ہر ایک کی اپنی, جو آپ نے بات کی, جو آپ نے بات کی کہ یہ پروفیشنل ہیلپ, دیکھیں جیسے جیسے ہماری اویئرنیس بڑھ رہی ہے نا, ہماری اویئرنیس کے بڑھنے میں بھی نقصانات ہو رہے ہیں. کیونکہ فیملی سسٹم ویک اس وجہ سے ہو جاتا ہے کہ جب آپ کو یہ سکھایا چلا جائے کہ جی آپ زیادہ میٹر کرتے ہیں اور آپ کے پیرنٹس کو نہیں پتا, یا آپ زیادہ میٹر کرتے ہیں, آپ کے بہن بھائیوں کو کیا پتا, کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے, اور اس کا تو وہ پروفیشن ہے, وہ اس کو کیسے پتا چلے گا, وہ فلاں نے تو کبھی میرے سے بات نہیں کی, اس کو کیسے میرا پتا ساری ہوگا. زندگی آپ کے بہن بھائی آپ کی ذمہ داری بھی نہیں ہے, یا آپ کے پیرنٹس آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو ایک نیچرل لو ہے, کیئر ہے, جو قدرتی طور پہ رشتوں کے اندر آئی ہوئی ہے, وہ تو ہے ہی ہے نا. ٹھیک ہے, آؤٹ آف کنسرن بعض دفعہ پیرنٹس یا رشتہ دار آپ کو کچھ غلط مشورہ ضرور دے رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کی انٹینشن غلط نہیں ہوتی. تو یہاں پہ رول آتا ہے کمیونیکیشن کا, جو آپ بات کر رہے ہیں نا, تو مجھے سولوشن آیا میرے ذہن میں کہ آپ کی کمیونیکیشن اتنی اچھی, پازیٹیو اور اسٹرانگ ہونی چاہیے کہ آپ انہیں بتا سکیں کہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن مجھے اس وقت سوٹیبل نہیں ہے, آپ کچھ اور بتائیں مجھے. بالکل. اچھا, ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گی, کیونکہ آپ کے پاس بہت سے لوگ یہ پرابلمس لے کے آتے بھی ہوں گے, ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمس پہ بھی ایسی باتیں بہت پوچھی بھی جاتی ہیں. بہت زیادہ. بینگ این ایکسپرٹ, ہماری جب کہا یہ جاتا ہے کہ پروفیشنل لائف ہے تو گھر میں آپ نے باہر کی بات نہیں لے کے جانی. پھر یہ ہوتا ہے کہ باہر ہم کسی اور طرح کی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے, گھر میں ہمارا ایک اور روپ آتا ہے. پھر ایک اور چیز, وین وی گیٹ میرڈ, تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری پرسنل لائف, ہماری پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی ہے, تو ہم نے جوائنٹ فیملی سسٹم میں نہیں جانا, ہم نیوکلیر فیملی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. اب جوائنٹ فیملی میں بھی اور بہت سی خواتین اور مرد حضرات پرابلمس شیئر بھی کرتے ہیں کہ ان کی لائف ڈسٹرب ہو رہی ہے, پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی ہے, یا پھر جب جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتی ہے تو ابرپٹلی ایک چینج آتا ہے, اور فیملی بھی, پیرنٹس بھی ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہوتے کہ بچے کا جو ٹائم ہے وہ تھوڑا سا ڈیوائڈ ہو جائے. اب ایسے میں بہتر کیا چیز ہوتی ہے, اور یہ چیز ہمیشہ زیر بحث ہے, نیوکلیر فیملی سسٹم صحیح ہے, جوائنٹ فیملی سسٹم ٹھیک ہے, پرائیویسی کس کو کس طرح دینی ہے, ایک دوسرے کی کیا اپنے گھر میں بات باہر کی لے کے جانی ہے یا نہیں لے کے جانی. دیکھیں میں دیکھتی ہوں کہ اتنی امپروومنٹ آ گئی بھی ہے نالج کی لوگوں کے اندر کہ ہر بندے کو پتہ ہے کہ جی کس طرح کے آؤٹ فٹس ہونے چاہیے, کس طرح کے اوکیزنس کے لیے. اگر آپ نے کوئی ایونٹ آرگنائز کرنا ہے تو اس میں یہ بہتر ہے, اس میں وہ بہتر ہے. تو ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے کہ فیملی سسٹم کو بھی تو سمجھے نا کہ کیا ہے. دیکھیں کوئی برا اور خراب سسٹم نہیں ہوگا. نیوکلیئر کی اپنے فائدے ضرور ہیں کہ آپ اٹونومس ہوتے ہیں, اپنی مرضی سے چلتے ہیں, لیکن اس کے نقصان بھی ہیں. اور لائک وائز اپوزٹ کہ اگر کوئی جوائنٹ فیملی سسٹم ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ اس سسٹم کو اسٹرانگ کرنے میں کامیاب ہو سکیں, یعنی کہ اپنا اپنا رول ادا کر سکیں اور ایک انڈرسٹینڈنگ لے سکیں, تو بھلا اس سے زیادہ اسٹرانگ کیا سسٹم ہوگا. اور مطلب ہم لوگوں کی, مطلب میں اپنی جس ایج میں ہوں, اس ایج میں ہم لوگ اگر یہاں پہ آپ کو نظر آئیں گے نا, زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ سپورٹ ان کو جوائنٹ فیملی سسٹم سے ملی ہوئی ہے, تو وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے ٹیمپرامنٹ میں بھی جو ہے وہ ایک طرح سے آپ کی مطلب انڈرسٹینڈنگ جب ڈیولپ ہوتی ہے تو آپ کا ٹیمپرامنٹ بھی بہتر ہوتا ہے, آپ میں ٹالرنس بھی پہلے زیادہ ہوتی ہے, آپ میں انڈرسٹینڈنگ, مطلب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو یہ سسٹم آپ کو سکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے چیلنجز ضرور ہیں, اس میں کچھ چیزیں ہوں گی کہ کئی دفعہ کوئی ایک آدھ فیملی ممبر, ایک دو فیملی ممبرز ایسے ہوں گے جن کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ وہ کہتے ہیں نا, وہ یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. جب آپ ڈیفیکلٹ ریلیشنس کو اپنے سرٹن ایج پہ مینیج کر جاتے ہیں, تو یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ ہم مطلب شادیوں کے بعد جاتے ہیں, تو پھر وہاں پر پرابلمز اتنی نہیں آتی. تب آپ کو دیکھیں, آپ ہر انسان کا ایک یعنی کہتے ہیں نا گول ہوتا ہے لائف کا. جب آپ میرڈ ہو جاتے ہیں تو گول یہ ہے کہ جی آپ نے ہوم انوائرمنٹ کو پریزرو کرنا ہے. جب آپ نے ہوم انوائرمنٹ کو پریزرو کرنا ہے تو پھر تو آپ کمپرومائز کرتے ہیں نا. لیکن وہ یہ کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں, اس میں بھی کچھ ریڈ فلیگز ہیں جن کے اوپر آپ کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. مثلا سیلف رسپیکٹ پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, اپنی ڈگنیٹی پہ نہیں کرنا چاہیے, اپنی ریزنیبل اٹانومی پہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن پھر وہی بات میں کروں گی کہ اس میں اپوز کرنے کی بجائے, ماحول خراب کرنے کی بجائے, آپ اس طرف توجہ دیں کہ آپ کس طرح دوسرے کو کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے ہم ڈاکٹر صاحبہ کہ یہ جو ہمیں ملی ہوئی چیزیں نعمت کی صورت میں, ہم کیونکہ فری ملی ہیں, بن مانگے ملی ہیں, تو یہ فار گرانٹیڈ ہے ہمارے لیے. ایسا ہی ہے, پروفیشن میں جو چیزیں ہم اٹین کرتے ہیں وہ ہم محنت کر کے ایسا ہی ہے, حاصل کرتے ہیں, تو اس لیے وہ ہمارے لیے زیادہ ویلیبل ہوتی ہیں. آپ نے تو دریا کو کوزے میں ہی بند کر دیا. ہمارے اب دیکھتے ہیں کہ اب جس جنریشن کی ہم بات کر رہے ہیں, آج سے 10 سال پہلے, 20 سال پہلے, پیرنٹس یوزلی رات کا کھانا ہو یا اسکول کے بعد اکٹھے بیٹھنا اور بچوں کے ساتھ گفتگو کرنا, ان کے مسائل جاننا اور ان کے گفتگو میں سے اخذ کرنا کہ ان کو کن کن پرابلمس کا سامنا ہے. اب بچے جو میمز ہیں سوشل میڈیا پر, عذرائے مذاق کہا جاتا ہے کہ آج انٹرنیٹ بند تھا یا لائٹ بند تھی تو کچھ دیر گھر والوں کے ساتھ بیٹھے, اچھا لگا, اچھے لوگ ہیں.
اب یہ پینیٹریشن کتنی خطرناک ہے, مذاق کی صورت میں ہی صحیح. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ تو چلے ایک پازیٹیو وے میں جاتی ہے, لیکن ایک طرح سے یہ کہ پپھو آ گئی تو یہ ہو گیا گھر میں, یا براؤن فیملی میں دیر از نو پرائیویسی, اس طرح کی بھی تو چیزیں ہیں. ہاں یہ دیکھیں, یہ تو پھر جو آپ پروموٹ کرتے جائیں گے, بچوں کے کچے ذہن ہوتے ہیں وہ اسی طرح لیتے جائیں گے. دیکھیں اسی لیے کہتے ہیں کہ اچھی انفارمیشن فارورڈ کرنی چاہیے, اچھی بات کرنی چاہیے, اور رول ماڈلنگ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے فیملی میں. آپ خود رول ماڈل کرتے ہیں نا تو پھر زیادہ, اب جیسے کئی لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جی زیادہ تر ٹائم تو بچوں نے باہر رہنا ہوتا ہے, انہوں نے اگر یہ پڑھ رہے ہیں تو یہ اپنے باقی یونیورسٹی فیلوز کے ساتھ ان ٹچ ہوتے ہیں, تو آپ کا رول کہاں پہ آتا ہے, آپ کا تو رول ہی نہیں آتا. تو میں کہتی ہوں کہ دیکھیں تھوڑا سا بھی آ جائے, کیونکہ اب یہ ڈیمانڈ بھی تو ہے نا ٹائم کی کہ ان کو زیادہ ٹائم باہر دینا ہے, تو وہ جو تھوڑا ٹائم ہے اس کو کوالٹی ٹائم میں کیوں نہیں کنورٹ کیا جا سکتا. تو یہ جو انڈرسٹینڈنگ ہے, میں بار بار یہی بات کرتی ہوں کہ مجھے بڑی پازیٹیو ہوپس ملتی ہیں اس میں کہ جب آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں, چاہے وہ پیرنٹس ہوں چاہے وہ گرینڈ پیرنٹس ہوں, تو ان میں ضرور اس بات کا فرق پڑتا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پتہ ہی نہیں ہوتا آپ کو کہ آپ نے کیسے ایکٹ کرنا ہے. اور ایک اور بھی پکچر آتی ہے یہاں پہ, وہ یہ ہے کہ بعض دفعہ ایج کے فیکٹر میں یا کچھ پرسنالٹیز ایسی ہوتی ہیں جن میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ٹریٹس ہوتی ہیں بہت ریجڈ ہوتی ہیں, بہت مشکل ہوتا ہے ان کو سمجھانا, ان کے ساتھ گزارا کرنا. اس صورت میں پھر پروفیشنل ہیلپ بعض دفعہ لینی پڑتی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے اب ہم کس طرح سے لے کے چلیں, اور وہ پھر پروفیشنل ہیلپ آپ کو گائیڈ کرتی ہے کہ کسی ڈیفیکلٹ پرسنالٹی کے ساتھ آپ کو کیسے لے کے چلنا ہے. لیکن پھر اگین میں اوور آل یہ کہوں گی کہ اگر آپ کو یہ ہے کہ آپ اپنے مطلب فیملی کا سسٹم اسٹرانگ رکھیں, تو میں خیال ہے ٹالرنس کا, انڈرسٹینڈنگ کا جو ہے وہ لیول زیادہ کرنا ہوگا. اچھا میم, ایٹ دا اینڈ آپ سے میں یہ بھی جاننا چاہوں گی, کیونکہ سم ٹائمز ہم جب شیئرنگ کرتے ہیں تو اوور شیئرنگ کر لیتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ بھی, ایک ایک چیز جب اپنے دوستوں کی بھی ایک ایک بات بتا دیتے ہیں, فرینڈس میں بھی آر ٹوگیدر اگین, لیکن فیملی کو یاد رہتی ہے کہ یہ غلط ہے, اس کے پاس دوبارہ نہیں جانا. پہلے تو تم یہ کہہ رہے تھے, اب تم اسی سے دوستی اور وہ ہو گئی. پیرنٹس یاد رکھتے ہیں کہ میرے کون سے فرینڈس جو ہیں وہ ٹھیک ہے اور وہ نہیں ہے, لیکن آپ کا اپنا جو ریلیشن ہوتا ہے دیٹ از سم تھنگ ڈفرینٹ, اور آپ کو تھوڑی وائبس بھی آتی ہیں. اسی طرح ہم اپنے آفیشیل انوائرمنٹ کی بھی جب شیئرنگ کرتے ہیں اور سم ٹائمز اوور شیئرنگ کر لیتے ہیں, یا سم ٹائمز وی آر ٹو مچ ڈیپینڈنٹ, کہ جیسے کوئی بات ہوئی, باس نے کوئی بات کی, فوراً اماں کو کال ملائی اور بتائی کہ یہ ہوا ہے, تسلی نہیں ہوتی ہے. اب شیئرنگ کس لیول کی ہونی چاہیے, کس ایج تک ہونی چاہیے, اوور شیئرنگ کے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ دیکھیں اوور شیئرنگ تو شاید کوئی ایسی چیز نہ ہو جو آپ کو تنگ کرے, کیونکہ دیکھیں شیئرنگ تو شیئرنگ ہے نا. آپ کو جو بھی چیز بادر کر رہی ہے وہ آپ نے اس کو بتانی ہے جو بندہ آپ کی کیئر کرتا ہے, آپ کی فکر کرتا ہے, ٹھیک ہے. اب یہ دوسرے بندے پہ تھوڑا سا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگلے کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے اگر اوور شیئرنگ ہو رہی ہے. اب ہم پروفیشنل ٹریننگز دیتے ہیں نا لوگوں کو, اور کارپوریٹ میں ٹریننگز دیتے ہیں, تو پھر وہاں پہ ہم تھوڑا سا گائیڈ کرتے ہیں کہ دیکھیں آفس کی کس حد تک چیزیں ہیں, کس حد تک ورک پلیس کی جو ٹینشنز ہیں آپ گھر میں ٹرانسفر کریں. کیونکہ گھر میں کیا ہوتا ہے کہ جو ایموشنل اسپیکٹ ہوتا ہے گھر والوں کا, وہ بھی پھر بیچ میں آ جاتا ہے کہ چلو چھوڑ دو, جاب رہنے دو, جاؤ سنا کے آ جاؤ, کیا فرق پڑتا ہے, ہمیں کوئی نوکری کی ضرورت نہیں ہے. تو پھر اس طرح کی گائیڈ لائن وہ اپنے ایموشنز میں دیتے ہیں, جس سے ہمیں تھوڑا مطلب پریشانی ہو جاتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر عظمیٰ مسرور صاحبہ. اور جب ہم فیملی کی بات کرتے ہیں تو فیملی میں ہمیں سم چیز جو کہ ہمارے بلٹ ان ہے, ہم دیکھتے بھی ہیں آس پاس کے, ہمیں ہمارا دین بھی سکھاتا ہے, ہماری تعلیمات بھی سکھاتی ہیں کہ ہمیں سیکریفائس کرنا ہوتا ہے. ہم اپنی جاب کے لیے یا اپنے پروفیشن کے لیے بہت ساری چیزوں کے سیکریفائسز کرتے ہیں. اگر کسی نے ڈاکٹر بننا ہے تو وہ میٹرک سے یا پری میڈیکل میں ہی اور ایف ایس سی میں بھی بہت سارے ایونٹس چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمیں یہ بننا ہے. تو فیملی کے لیے, فیملی کو اکٹھا رکھنے کے لیے بھی ہمیں قربانی دینی ہوتی ہے. پرابلم یہ آتا ہے کہ ہمیں اس کے لیے اکنالجمنٹ چاہیے ہوتی ہے, اور فیملی سے اکنالجمنٹ اس طرح سے ہماری فرینکنس یا کمیونیکیشن گیپ کہیں نہ کہیں ہوتا ہے, تو وہ اکنالجمنٹ ملتی نہیں, جس کی وجہ سے فیل یہ ہوتا ہے کہ شاید نہ ہماری فیملی کو ہماری فکر ہے, نہ ہمیں فیملی. لیکن ایک اور چیز یہاں پہ میٹر کرنی چاہیے کہ ہمارا ہر جگہ پہ ڈفرینٹ رول ہوتا ہے. اگر ہم باہر ڈاکٹر ہیں تو ہم گھر میں ڈاکٹر نہیں ہیں, گھر میں ہم بیٹی ہی ہیں, تو وہ ایک بیٹی کا رول پلے کرنا ہے. گھر میں آپ بیٹے ہیں تو بیٹے کا رول ہی پلے کرنا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ باہر اگر ہم بہت بڑے افسر ہیں تو گھر جا کے بھی ہمیں سب سے لوٹ مارے, تو ایسے نہیں ہوگا. آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ کس جگہ پہ آپ کا کیا رول ہے. ایک بریک جانے پڑتے ہیں اور پھر پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. بلند و بالا پہاڑ, کشمیر سے گلگت بلتستان تک, سبزہ زار شجر, صحرا سے سمندر تک, کراچی سے خنجراب تک, ہر خطے کی ثقافت کا حسن بے مثال.
ये है मेरा आप सबका, हम सबका पाकिस्तान। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम अक्सर औकात बात करते हैं कि पूरी दुनिया में पावर्टी है, बहुत से मसाइल हैं, ख़वातीन के मसले हैं, पोल्यूशन है। इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के 17 SDGs गोल्स हैं और उस गोल को अचीव करने के लिए हम देखते हैं कि गवर्नमेंट सतह पर भी काम किया जाता है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में भी काम किया जाता है, प्राइवेट सेक्टर भी इस पर काम करे। और रिजवान, इसकी सबसे ज़्यादा जो ज़बरदस्त बात ये है कि अगर हम एक गोल अचीव करने के हवाले से बात करेंगे, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, SDGs हैं, उसका एक गोल दूसरे गोल से इंटरलिंक्ड है। और ये बड़ी ज़बरदस्त बात की मानूर आपने कि इंटरलिंक्ड है। आप अब कुछ दिन पहले हमारे प्रोग्राम में रॉबिक क्यूब्स वाले आए थे और उसमें एक क्यूब की एक मूवमेंट जो है वो बाकियों को मुतासर करती है। तो ऐसे ही ये भी SDGs हैं जो कि सस्टेनेबल गोल्स हैं हमारे, और अगर उर्दू में बताया जाए तो पायदार तरक्याती अहदाफ जिन्हें हमने हासिल करना है। और पायदार इसलिए कि एक को हम अगर हासिल करने की कोशिश करेंगे तो उससे ऑटोमेटिकली दूसरे पर भी हमें काम करना पड़ेगा और ये दोनों मिलकर एक दूसरे को मजबूत करेंगे और इसी तरह से सिलसिला आगे बढ़ेगा। ये 17 टोटल गोल्स हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वाइस चांसलर मेहरान यूनिवर्सिटी डॉक्टर ताहा हुसैन अली साहब, जो कि तशरीफ़ लाए हैं बड़ी दूर से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए और इतने अहम मौजू पर बात करने के लिए। थैंक यू वेरी मच, आपने इनवाइट किया और मुझे मौका दिया कि मैं यूनिवर्सिटी को इधर रिप्रेजेंट कर सकूं। बहुत शुक्रिया। सर, हमारी नौजवान नस्ल माशाल्लाह एक तो हमारी जनरेशन का और ख़ास तौर पर हमारी आबादी का एक बड़ा हिस्सा भी है ये जनरेशन जो है, इसको पायदार तरक्याती अहदाफ की तरफ लेके जाना कितना ज़रूरी है और ख़ास तौर पर इनको टारगेट्स फ्राहम करना कितना ज़रूरी है, इस पर बात करेंगे हम। और इसके साथ साथ अपने नाज़रीन को ये भी बताते चलें कि ये जो पायदार तरक्याती अहदाफ हैं इनमें हमने गुर्बत की बात तो कर दी, साथ ही साथ हमने भूख की बात भी कर दी, लेकिन इसमें जो हमारे पास रिसोर्सेज मौजूद हैं उनका इस्तेमाल और उनको इस तरह से इस्तेमाल करना कि हमें वो नेमत लगे, हमारे लिए जहमत ना बने। अच्छा रिजवान, हम जब भी अगर अपने प्रोग्राम को भी हम देखें तो हमारे हर रोज़ के जो प्रोग्राम होते हैं उसमें किसी ना किसी ऐसे टॉपिक पे बात की जाती है जो कि SDGs के हवाले से होता है। हमने क्लाइमेट के हवाले से बात की, तो क्लाइमेट कंट्रोल भी जो है, ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ये भी इसको ख़त्म करना है, इसको कंट्रोल करना है, इसको कर्ब करना है, ये भी SDGs में आता है। इसके साथ साथ वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से बात करते हैं हम, या वाटर पोल्यूशन के हवाले से बात करें, अगर हम वाटर पोल्यूशन के हवाले से बात करते हैं जो मरीन लाइफ है उसकी सिक्योरिटी, ये तमाम चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं। जब इनकी सिक्योरिटी के हवाले से बात करते हैं तो फिर खवातीन की एम्पावरमेंट, फिर बच्चों की प्रोटेक्शन, तो दीज ऑल आर द गोल्स। और इन गोल्स को हम तभी अचीव कर सकते हैं जब हम मिलकर काम करें। टर्मिनोलॉजीज में सबसे अच्छी बात ये लगती है कि जब हम बात करते हैं तो इसमें नौजवानों की बात होती है, नौजवानों में तमाम जेंडर्स को कवर कर लिया जाता है और जो एफर्ट्स हैं उनको एक्नॉलेज किया जाता है। फिर एफर्ट्स तभी हो सकते हैं जब टारगेट्स मालूम हो कि हमने किस डायरेक्शन पे बढ़ना है और किस डायरेक्शन में बढ़ना है, इस पर बात करेंगे। और साथ साथ हम बताते चलें, चूँकि हम बात करें एनर्जीज़ की भी और एफर्ट्स की, तो अपने नाज़रीन को बताते चलें कि आज तवानाई के हवाले से तवानाई की एक बड़ी खूबसूरत शक्ल है रोशनी। जी जनाब, और रोशनी जो है, आज रोशनी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वैसे तो कुछ लड़कियों का नाम भी रोशनी होता है लेकिन उनका आलमी दिन नहीं है आज। बेसिकली रोशनी तवानाई का एक फॉर्म है और इल्म भी रोशनी है। और रोशनी जो होती है, कहते हैं कि आप सिर्फ ज़ाहिरी आंखों से नहीं देखते बल्कि जो हमारी बातिन की आंखें होती हैं उससे भी वो रोशनी महसूस कर सकते हैं। सो आज रोशनी का आलमी दिन है। अब रोशनी इज़ अ सोर्स ऑफ एनर्जी एज वेल। हम देखते हैं कि हर आजकल तो सबको पता है, वैसे तो लाइफ में उम्मीद भी है, बल्कि सोलर एनर्जी जो है वो भी रोशनी की बेसिस पे है। सूरज की रोशनी, सूरज की किरणें जब पहुंचती हैं तो फिर हमारी सोलर एनर्जी की वजह से बड़ी बचत भी होती है। खैर, रोशनी के हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, पहले वो देख लेते हैं क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं SDGs के साथ लिंक करती हैं और उसी के हवाले से बात कर रहे हैं। तो फिर हम जो है डॉक्टर साहब की जानिब हिरा की रिपोर्ट है, वो देखते हैं, वापस बिल्कुल। आएंगे। रोशनी तवानाई की एक किस्म है। हमेशा से जमीन के लिए रोशनी का सबसे बड़ा कुदरती मंबा सूरज रहा है। कुदरत के इस अनमोल तोहफे को इंसानी जिंदगी का अहम तरीन जुज कहा जाए तो गलत ना होगा। रोशनी इंसान के लिए दिन का आगाज एक खुशगवार एहसास और उम्मीद की किरण समझी जाती है। इसकी अहमियत को उजागर करने के लिए आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रोशनी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन के लिए 16 मई का इंतखाब इसलिए किया गया कि 1960 में थियोडोर मेमन के लेजर का पहला कामयाब ऑपरेशन किया गया। लेजर इस बात की दलील है कि किस तरह एक साइंसी दरियाफ्त मुआशरे को मवासलात, सेहत की देखभाल और दीगर शोबों में इनकलाबी फायदा पहुंचा सकती है।
یہ دن منانے کا مقصد سائنس، ثقافت، آرٹ، تعلیم، پائیدار ترقی، طب، مواصلات اور توانائی جیسے شعبوں میں روشنی کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ دنیا کے لیے اس دن کو منانے کے لیے 7 بڑے مقاصد ہیں، جن کے مطابق اس بات کو اجاگر کرنا کہ عالمی معاشرے کی مستقبل کی ترقی میں روشنی کو مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ روشنی کی سائنس میں بنیادی تحقیق کو اہمیت دی جائے، لائٹنگ ٹیکنالوجی کی اہمیت پائیدار ترقی میں روشنی اور توانائی کی بنیادی ڈھانچے تک رسائی کی ضرورت کو فروغ دینا ہے، اور ترقی پذیر دنیا میں معیار زندگی کو بہتر بنانا بھی شامل ہے۔ اس دن کے حوالے سے مختلف ممالک میں تقریبات کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے، جس میں یہ پیغام عام کیا جاتا ہے کہ روشنی اور فن و ثقافت کے درمیان گہرے ربط اور ثقافت ورثے کو محفوظ رکھنے کے لیے آپٹیکل ٹیکنالوجی کے کردار کو فروغ دیا جائے اور ایسے اقدامات کیے جائیں جن سے روشنی کی آلودگی کو کم سے کم کیا جا سکے۔ کچھ سگنل دینا ہو یا کنیکٹ کرنا ہو تو اس کے لیے بھی روشنی کا ہی استعمال کیا جاتا ہے، اور روشنی آپ دیکھتے ہیں کہ اسی امید کا نام ہے کہ ہم اپنے فیوچر کی تیاری کر سکیں۔ اس پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر طاہا حسین علی صاحب موجود ہیں اسٹوڈیوز میں۔ سر، ہم بات کر رہے تھے نوجوان نسل کی تربیت کرنا، اور جو SDGs ہیں، جو ہمارے سسٹینیبل گولز ہیں، ان کو حاصل کرنے اور نوجوانوں کی تربیت، یہ کتنی امپورٹنٹ ہے؟ ایک تو آپ نے پہلے ایک بات بہت اچھی خود کی کہ نا جو ہمارے SDG گولز ہیں، جو ملینیم ڈیولپمنٹ گولز سے نکل کے پھر SDG گولز بنے، ان کی ترتیب کچھ اس طرح رکھی گئی کہ ایک سے دوسرا جڑا ہوا ہے، دوسرا تیسرے سے جڑا ہوا ہے، اور یقیناً ایک گول کی پہ دوسرے گول منحصر ہیں، دوسرے سے تیسرا گول منحصر ہے۔ تو یقیناً یونیورسٹیز جو ہیں وہ ایک تعلیمی ادارہ نہیں، صرف تربیتی ادارے بھی ہیں، اور ایک ٹرشری ایجوکیشن ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ نوجوان جب ایک میچورٹی کی طرف موو کر رہا ہوتا ہے تو یونیورسٹی کا جو ایک ماحول ہے وہ ان چیزوں میں بہت ایک اثر انداز ہوتا ہے اس کی تربیت پہ، کیونکہ ہم لوگ یہ بیلیو کرتے ہیں کہ بچے کو انجینئر صرف نہیں بنانا بلکہ ایک کمیونٹی کے لیے ایک بہت ہی اچھا انسان بنا کے نکالنا ہے، تاکہ وہ صرف انجینئر یا ڈاکٹر یا وکیل نہ بنے بلکہ ایک کمیونٹی بیسڈ سوچ، ایک کمیونٹی، جیسے پہلے بھی بات ہو رہی تھی کہ ایک فیملی کی طریقے سے کمیونٹی کو دیکھیں، تو SDGs کی بھی تربیت جو ہے وہ ہمارے بچوں میں ہم لوگ شروع سے ہی اس کے اویئرنیس کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور مہران یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی جامشورو جو ہے وہ SDG جو ہمارا 6 ہے، کلین واٹر اینڈ سینیٹیشن، اور وہ 5 جو جینڈر ایکولیٹی ہے، نمبر 11 جو ہمارا سسٹینیبل سٹیز ہیں اور ان کی ڈیولپمنٹ ہے، اس کے لیے بہت مختلف ریسرچ پروجیکٹس اور انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کے بہت آگے تک کام کر رہا ہے۔ ہمارے پاس جو اپنے سینٹر ہے US پیکاس اور وہ دوسرے سینٹرز، وہ اس ریسرچ پہ کہ کس طریقے سے کلین واٹر اینڈ سینیٹیشن پہ ہو، جینڈر ایکولیٹی ہو، اور جو آپ کو بھی پتہ ہے کہ جو فلڈز کی صورتحال رہی تھی 2022 میں خاص طور پہ سندھ میں، اور بینگ یونیورسٹی دیئر ایٹ جامشورو، جو اس کا ایک اپنا ایک رول تھا، اس کے اندر بھی ہم نے بچوں میں یہی سسٹینیبلٹی یا فلڈ ریزیلنس سٹرکچرز، اور اس کے لیے جو ہے نا وہ ہم نے بہت ریسرچ اس پہ اپنے بچوں کی آگاہی کے لیے اور کام کیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان، جیسے میں نے بولا، نوجوان نسل اس وقت جو ہے وہ اس دورائے پہ آ چکی ہے جن میں میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان نسل اپنے فیصلے بڑی جلدی میں لے لیتی ہے، تھوڑی سی عدم برداشت بڑھتی جا رہی ہے ہمارے بچوں میں۔ تو میرے خیال سے کہ ایز اے فیملی سٹرکچر کی جب بات ہو رہی تھی تو ہم یونیورسٹی کو بھی ایز اے فیملی کرتے ہوئے، ایز اے ٹیچرز، ہم اساتذہ کا بھی یہ ہے کہ ایک ایسا رول پلے کرنا چاہیے کہ بچوں کو مختلف ان چیزوں کی طرف لے کے جائیں جو نہ صرف ان کے ٹیکنیکلی، ان کے سکلز اور ان کی تربیت کا ایک حصہ ہونا چاہیے، کیونکہ تعلیم تو ہمارے پاس عام ہے لیکن میں سمجھتا ہوں تربیت عام کا ہونا ذرا فقدان ہے۔ جو چیزیں ہمارے پیرنٹس اور ہمارے اس سے شروع ہو جانی چاہیے تھیں وہ آ کے ہماری ٹرشری ایجوکیشن پہ رک جاتی ہیں کہ اب آپ نے سکھانا ہے کہ جی غلط کیا ہے اور صحیح کیا ہے۔ تو یہاں پہ ایک ذمہ داری ڈبل آ جاتی ہے کہ آپ کو ایک بچے کو معاشرے میں صرف نہ صرف انجینئر بنانا ہے بلکہ اس کو اس تربیت کی طرف بھی لے کے جانا ہے کہ اس نے دنیا میں سروائیو کس طریقے سے کرنا ہے۔ ہر جگہ تو انجینئر نہیں ہے، انسان بھی ہے، انسان بھی ہے اور سروائیول بھی ہے، اور اس ماحول میں سروائیول ہے جہاں پہ ڈپریشنز بھی ہیں، جہاں پہ جاب کی اپرچونیٹیز بھی کم ہیں، تو وہاں پہ بچوں کی کس طرح تربیت کرنی چاہیے، ان کی گرومنگ کس طرح کرنی چاہیے، کیونکہ مہران یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی سندھ کے ان حصوں سے بچوں کو لے کر آتی ہے جو بالکل ہی ایرڈ زون اور پسماندہ علاقے ہیں،
اور ان کو پھر معاشرے کا ایک ذمہ دار فرد بنانا اور اس کے بعد معاشرے میں ان کو ٹیکنیکلی اپہولڈ کرنا، یہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی اس یونیورسٹی کی طرف آتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں آپ سب یہ جاننا چاہوں گی، جس طرح تعلیم و تربیت کے حوالے سے بات کریں، انفارچونیٹلی ہم اس کو الگ سمجھتے ہیں، بٹ یہ ایک ہی چیز ہے، اور اب اس پہ بہت سی یونیورسٹیز نے ذمہ داری بھی لی ہے، ایچ ای سی نے ذمہ داری لی ہے، اور سی ایس آر کے تھرو، کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کے تھرو تربیت اس طرح کی جا رہی ہے کہ نوجوانوں نے، جو اسٹوڈنٹس ہیں، انہوں نے لازمی کچھ کریڈٹ آورس کا کام کرنا ہے، سوشل ورک کرنا ہے، چاہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کے حقوق کے لیے کام ہو، بچوں کے حقوق کے لیے کام، تو دیر آر ڈفرینٹ تھنگس۔ اب ایسے میں یہ کتنا ضروری ہے یونیورسٹیز کو بھی اپنا رول پلے کرنا کہ وہ پراپرلی، اگر صرف سی ایس آر کو ہی فوکس کر لیں، ان 3 کریڈٹ آورس کو فوکس کر لیں، تو میرے خیال سے کہ ہر نوجوان جو ہے جب ایک ڈگری لے کے نکلے گا، چاہے وہ کوئی بھی ڈگری ہو، پروفیشنل ڈگری ہو، سوشل سائنسز کی ڈگری ہو، وہ سمجھے گا کہ میرا رول ایز اے ہیومن کیا ہے، ایز اے سٹیزن کیا ہے۔ تو اس حوالے سے مہران یونیورسٹی کیا کر رہی ہے، اور آپ بینگ این ایجوکیشنسٹ کیسے اس کو دیکھتے ہیں، کتنا ضروری ہے یہ؟ بالکل بات آپ کی 100% درست ہے کہ دیکھیں ہمیں ایک سی ایس آر کے زمرے میں جس طریقے سے ایک بچوں کو معاشرے کو ایکسپوز کر کے بتانا ہے، کیونکہ مہران یونیورسٹی جو ہے وہ اس وقت اپنے بچوں کی اس تربیت کے حصے کو بہت گہری نگاہوں سے ہم لوگ دیکھتے ہیں۔ ایون اب تو ہم یہ بھی کر رہے ہیں کہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جو ٹرانسکرپٹ ہوتی ہے اس کے اندر کمیونٹی سروس کا بھی ایک خانہ ٹک ہونا چاہیے، بھلے اس کی گریڈنگ نہ ہو لیکن وہ خانہ ٹک ہونا چاہیے کہ بچے نے کمیونٹی سروس کی یا نہیں کی، That's important. ایس ڈی جیز کو انہوں نے کہاں کہاں ٹچ کیا، کس کس جگہ پہ ایس ڈی جی گولز ٹچ ہوئے ان کے، انہوں نے کہاں، کیونکہ ہم لوگ او بی بیسڈ ایجوکیشن سسٹم میں ہیں تو اس میں یہ چیزیں ڈالنا اب آسان ہے۔ مہران یونیورسٹی جو ہے وہ ماشاءاللہ سے، جیسے ہم لوگ ایک بگ ایونٹ کرتے ہیں، ہم لوگ ہمیشہ سے ہماری یہ خواہش تھی کہ بچوں کو بتائیں کہ صرف لینا نہیں ہے بلکہ معاشرے کو واپس اپنی کمیونٹی کو دینا بھی آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ Exactly. ہر چیز میں ہم اپنا حق سمجھتے ہیں لیکن پہلے اپنی ذمہ داری سمجھیں۔ ہم 2 سے 3 دن بچوں کو انوالو کرتے ہیں کمیونٹی بیسڈ ایجوکیشن میں، کہ آپ جائیے ہاسپٹلز میں جائیں، مریضوں کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں، ان کے ساتھ ایک دن گزاریں، آپ بچوں کے ساتھ بلائنڈ اینڈ ڈیف کے ساتھ ایک دن گزاریں، آپ پلانٹیشن میں ایک پورے کا پورا دن لگائیں، آپ صفائی ستھرائی کے لیے جو ہے وہ دوسری جگہوں پہ جائیں، تاکہ آپ کو لگے کہ کمیونٹی میں آپ خود کتنے ویل ایڈوانٹیج ہیں اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ کیسے ہیں، تاکہ آپ کو ایک تو یہ احساس ہو کہ ہر چیز فار گرانٹیڈ نہیں ہوتی، رب نے جو آپ کو چیزیں دی ہیں اس کا شکر بجا لائیں، اور جو جہاں پہ معاشرے میں کمی ہے اس کو دیکھیں اور اس میں مدد کریں معاشرے کو اس کے مطابق اپنے اوپر لانے کے لیے۔ تو بچے کی بگ ایونٹ کے لحاظ سے بڑی تربیت ہو جاتی ہے کہ وہ بالکل ایز اے لیبر، ایز اے ورکر جا کے کام کرتا ہے۔ تو بچوں کو پتہ چلتا ہے کہ یہ مجھے اپنے معاشرے میں یہ کمیاں ہیں جو مجھے پوری کرنی ہیں، دے فیل سو پراؤڈ کہ ہم لوگ یہ سب کام کر رہے ہیں۔ دوسرا یہ کہ ہمارے پاس جیسے ہم لوگ بچوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں لڑنے جھگڑنے سے باتیں نہیں ہوتی، آپ کو ڈائلاگز آنے چاہیے، آپ کو کس طریقے سے مسئلے حل کروانا، ریزننگ آپ کو دینی چاہیے۔ آواز بلند کر لینا اور جھگڑا کر لینا اور لڑنے کے لیے آستینیں چڑھا لینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ اگر آپ ریزننگ پہ جاتے ہیں تو جیسے ہم لوگ مہران یونیورسٹی میوٹ ماڈل یونائٹڈ نیشنز ہم لوگ کرتے ہیں، بالکل وہی جیسے ماڈل یونائٹڈ نیشنز میں مختلف کمیٹیز بنتی ہیں، بچوں کو مختلف ملکوں کے تھرو ریپریزنٹ کیا جاتا ہے، اور جو بھی اس وقت آپ کے ورلڈ کے برننگ ایشوز ہوتے ہیں بچوں کو ان پہ بولنے کا موقع دیا جاتا ہے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ کس طریقے سے ڈائلاگ سے، کس طریقے سے آپ لوگ جو ہے نا ریزننگ سے ایک دوسرے کو منوا سکتے ہیں، ایک دوسرے کی بات مان سکتے ہیں، نہ کہ جھگڑوں سے یا اس سے۔ تو اس سے بچوں کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پاس دوسرے آپشنز بھی ہیں بنسبت جھگڑوں کے اور اس کے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی بچوں کی تربیت کا جو ہے ایک حصہ ہے۔ الٹیمیٹ پرپس تو یہ سولوشن نکالا ہے نا۔ ہاں، اور پھر ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جیسے ٹیڈیکس میوٹ ایک ہوتا ہے، خاص ہمارا ایک سگنیچر ایونٹ ہے جس کے اندر ہم ان انسنگ ہیروز کو لے کر آتے ہیں جن کو دنیا نے اتنا وہ نہیں دیکھا ہوا، وہ کمیونٹی میں کیا کام کر رہے ہیں، وہ آ کے بچوں کو وہ اپنا 20-20 منٹ کا ایک لیکچر دیتے ہیں کہ دیکھیں دنیا میں ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ اس سے ایک بچوں کو موٹیویشن، ایک طریقے سے انسپریشن ہوتی ہے کہ اگر یہ کام کر رہے ہیں تو ہم لوگوں کو بھی وہ کام کرنا چاہیے۔ تو تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا یہ جو حصہ ہے یہ بھی یونیورسٹی لیول پر میچورٹی کے لیے بہت ضروری میں سمجھتا ہوں، اور یہاں پہ اساتذہ کا ایک بہت بڑا جو ہے ورک ہے، بہت بڑی کنسنٹریشن ادھر ہونی چاہیے، کیونکہ ہم ایک اچھا انجینئر تو بنا لیتے ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم معاشرے کو ایک اچھا انسان فراہم کر دیں تو یہ جو نیکی ہے یہ ہمیشہ صدقہ جاریہ کی طرح سے چلتی رہے گی۔ تھوڑا سا آپ نے ڈاکٹر صاحب بات کی کہ نوجوان نسل بڑی جلد بازی میں فیصلہ کر لیتی ہے،
ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے چیلنجز ہیں، کہا جاتا ہے کہ جہاں چیلنجز زیادہ ہوتے ہیں وہاں پر اپرچونیٹیز بھی زیادہ ہوتی ہے، لیکن وہ اپرچونیٹیز کو کنورٹ کرنا پڑتا ہے آپ کو. ہمارے ہاں انجینئرز ہوں، ڈاکٹرز ہوں، پڑھا لکھا طبقہ ہو، اسٹوڈنٹس، جو پہلی سوچ ہمیں نظر آتی ہے کہ ہمیں اپنی زندگی بنانی ہے تو اس کے لیے دنیا بھر میں جہاں بہترین اپرچونیٹی ہے وہاں چلے جائیں. اگر یہی اپروچ رہے گی تو ہم کیسے اپنے چیلنجز پر قابو پائیں گے؟ یہ بالکل بات صحیح ہے کہ اگر ہم ہی سب چھوڑ چھاڑ کے چلے جائیں گے تو پھر پیچھے کون ہمارا، جو ہماری فیوچر ہے، جو ہماری ینگ جنریشن ہے، ان کو یہی بات سمجھنی چاہیے کہ آپ جائیں، باہر جائیے، بالکل ٹریننگز لیں، آپ جا کے اپنی ڈگریز امپروو کریں، اپنے سکلز امپروو کریں، کیونکہ آپ باہر جائیں گے تو باہر کی دنیا دیکھیں گے، لیکن آپ واپس آئیں اسی چیزوں کو ہم اپنے معاشرے میں، ہم اپنے ملک میں کیوں نہیں اڈاپٹ جی. کروا سکتے. اور آپ ہماری امید ہیں، آپ ہمارا فیوچر ہیں، آپ ہی ان چیلنجز میں سے اپرچونٹیز کو ڈھونڈیں. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ جہاں پہ چیلنجز ہوتے ہیں وہاں پہ ڈیفینیٹلی اپرچونٹیز تو ہوتی ہیں. تو اب ماشاءاللہ سے پاکستان کوئی ایک ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر اپرچونٹیز نہیں، اپرچونٹیز بے تحاشا ہیں. آپ کو صرف کام ان کو ڈھونڈنا ہے اور اپنے مقصد کے مطابق اور اپنی مرضی کے مطابق ان کو یوٹیلائز کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بچوں میں یہ شعور پیدا ہونا چاہیے کہ ہر چیز بھاگنے کا نام نہیں ہے، بلکہ انوالو ہو کر آپ خود اس معاشرے کا حصہ بنیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کی وجہ سے امپروومنٹ اگر معاشرے میں آ رہی ہے تو دیٹ وڈ بی اے گریٹ تھنگ. بالکل. اور یہ بہت امپورٹنٹ بات کی آپ نے ڈاکٹر صاحب کہ ہم نے اپرچونیٹیز لینی ہے انہیں سے. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر طہا حسین صاحب کہ آپ آئے اور آپ نے اپنی یونیورسٹی کے حوالے سے بتایا اور بتایا کہ کام ہو رہا ہے ایس ڈی جیز کے حوالے سے. جہاں ہم ایس ڈی جیز کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو چلیں کسی اور فیلڈ میں کیا جانا، اپنے ہی فیلڈ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، میڈیا کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اور خواتین جہاں ہر شعبے میں آگے بڑھ رہی ہیں، وہاں پہ جو میڈیا میں خواتین ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل ایوارڈز بھی حاصل کر رہی ہیں، انٹرنیشنلی پاکستان کو پروموٹ بھی کر رہی ہیں، اور جو صرف پاکستان کے ایشوز نہیں، جو پورے خطے کے ایشوز ہیں ان کو اجاگر کر رہی ہیں. اور کلائمیٹ چینج ایک ایسا ہی ایشو ہے، اور پاکستان جینڈر کلائمیٹ ایوارڈ کا اعلان جو ہوا ہے وہ جیتنے والی پاکستانی خاتون ہے خالدہ نیاز، جن کو اچھا آپ جی. اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. جی، اس کلائمیٹ ایوارڈ کا مقصد موسمیاتی تبدیلیوں، خاص طور پر ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے جو اقدامات کیے جاتے ہیں، لوگوں کو آگاہ کیا جاتا ہے. 3 درجہ کی مختلف اس میں کلاسیفیکیشنز ہیں. کلائمیٹ ایکشن، گرین بزنس اور ینگ کلائمیٹ جرنلزم بھی رکھی گئی ہیں. خالدہ نیاز کو ینگ کلائمیٹ جرنلزم ایوارڈ کے لیے منتخب کیا گیا، اور یہ جینڈر ایوارڈ، کلائمیٹ جینڈر ایوارڈ 2024 میں خواتین کی خدمات کے حصول کے لیے انہیں یہ ایوارڈ دیا گیا. تو اسی پر ان سے بات بھی کرتے ہیں، ان سے آپ کی ملاقات بھی کرواتے ہیں. بالکل جناب، خالدہ نیاز نے ہمیں جوائن کیا ہے. سب سے پہلے خالدہ ویلکم ٹو دی شو، اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، میڈیا انڈسٹری کا نام روشن کیا ہے. تھینک یو سو مچ، بہت زیادہ شکریہ. وی آر سو آنرڈ کہ خالدہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. کلائمیٹ ایکشن، اب دیکھا جائے تو اس پہ بہت سے جرنلسٹ کام کرنا شروع اس وجہ سے بھی ہو گئے ہیں کیونکہ یہ پوری دنیا کا ایک ہاٹ ٹاپک بن چکا ہے، اور یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ جو کہ پورے خطے کو افیکٹ کر رہا ہے. آپ نے کلائمیٹ پہ کام کرنا کب شروع کیا؟ جی، سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا کہ اتنا آپ نے مجھے وش کیا اور مجھے موقع دیا پروگرام میں آنے کا. کلائمیٹ چینج پہ میں نے تقریباً 2 سال قبل کام شروع کیا، جب یہاں پہ میں نے دیکھا کہ سیلاب کی وجہ سے بہت زیادہ خواتین متاثر ہوتی ہیں، لیکن ان پہ اس طریقے سے رپورٹنگ نہیں کی جاتی انفارچونیٹلی. تو تب سے میں نے کلائمیٹ چینج پہ کام شروع کیا، اور میرا جو فوکس ہے وہ جینڈر کلائمیٹ ہے. میں اگر کلائمیٹ پہ کام کرتی ہوں تو میں نے جینڈر کو فوکس کیا ہے. وجہ یہ ہے کہ ہمارا خطہ خیبر پختونخوا اور ہمارا پورا ملک وہ کلائمیٹ چینج سے بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے، اور دنیا کے ٹاپ 10 ممالک میں اس کا شمار ہوتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی بھی بہت کم اس پہ رپورٹنگ کی جاتی ہے. اس جانب بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. بالکل بالکل صحیح. تو خالدہ تھوڑا سا بتائیے گا اپنے کام کے حوالے سے کیا کیا چیلنجز رہے، اور اس ایوارڈ کے لیے نامزدگی ہوئی تو اس میں کون سی اہم چیزیں تھیں جن کو مد نظر رکھا گیا؟ جی، خیبر پختونخوا میں خواتین کے لیے صحافت میں کام کرنا وہ بذات خود ایک بہت مشکل کام ہے. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ باقی ایشوز کے ساتھ آپ کو کلچرل ایشوز کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. تو جب آپ ایک ڈیزاسٹر میں کام کرتے ہو تو وہ آپ کی جو مسائل ہیں وہ اور بھی بڑھ جاتے ہیں. ایوارڈ کے لیے یہ تھا کہ اس کی اپلیکیشنز آئی تھی، اس میں پھر ایک 2-3 مراحل میں آپ کا میرا انٹرویو کیا گیا.
اور اس کے بعد جو ہے میری سلیکشن ہوئی. اس میں جینڈر کو فوکس کیا گیا تھا کیونکہ یہ اس کا نام ہی ہے جینڈر کلائمیٹ ایوارڈ. تو جنہوں نے جینڈر پہ کام کیا تھا تو اس وجہ سے ان کو یہ ایوارڈ دیا گیا. اچھا خالدہ، جس طرح آپ جینڈر کے حوالے سے کام کری اور اس کا کلائمیٹ کا جو جینڈر پہ امپیکٹ ہوتا ہے اس پہ کام کریے، بڑا ڈفرینٹ ٹاپک ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنلی بھی اس کو ریکگنائز کیا گیا ہے. اب بہت سی آرگنائزیشنز اس پر ریسرچ بھی کر رہی ہیں کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے مردوں کے رویے میں، خواتین کے رویے میں، ٹرانسجینڈرز کے رویے میں جو چینجز آ رہی ہیں، جو بیماریاں آگے آ رہی ہیں، آپ کی کیا نیش ہے؟ آپ بیچ میں کس چیز کو زیادہ فوکس کرتے ہیں؟ میں تو جینڈر میں نے جب سے صحافت شروع کی ہے تب سے میں زیادہ تر میرا جو کام ہے وہ یہاں پر میں خواتین پر زیادہ کام کرتی ہوں. چاہے وہ کلائمیٹ کے علاوہ بھی جو ٹاپکس ہے تو میں نے خواتین پر کام کیا ہے. اس میں جینڈر میں نے جو کلائمیٹ میں جو میں نے فوکس کیا ہے وہ خواتین کی ہیلتھ پہ میں زیادہ کام کرتی ہوں. ان کو جو ڈیزاسٹر کے وقت جو مسائل درپیش ہوتے ہیں، اسپیشلی میں نے جب دیکھا کہ فلڈ کے دوران جو خواتین پریگننٹ تھی ان کو بہت زیادہ ایشوز کا سامنا رہا. پھر جو لڑکیاں ہیں ان کو بھی بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑا. ریسنٹلی میں نے ایک سٹوری کی، وہ خواتین جو فضائی آلودگی سے خواتین کی صحت پر اثرات مرتب ہوتے ہیں اور جو انڈور پولوشن سے خواتین متاثر ہوتی ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں زیادہ تر خواتین گیس کی جو سہولت ہے اس سے محروم ہیں. وہاں پہ وہ لکڑیاں اور گوبر وغیرہ جلا کر اس سے کھانا بناتی ہیں. پھر ڈیفینیٹلی وہ جو کام کر رہی ہوتی ہے تو اس کا ان کی صحت پر، ان کی اسکن پر بہت زیادہ برے اثرات ہوتے ہیں. تو میرا جو فوکس ہے وہ خواتین سے ریلیٹڈ کلائمیٹ، چاہے ان کی ایجوکیشن کے مسائل ہو ڈیزاسٹر کی وجہ سے، چاہے ان کے ہیلتھ کے مسائل ہو یا چاہے ان کے کوئی اور مسائل ہو، تو ان چیزوں کو میں فوکس کرتی ہوں. خالدہ، ہم دیکھتے ہیں کہ موٹیویشن بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. آپ کے پاس چیلنجز جتنے مرضی بڑے ہوں، اگر آپ کی موٹیویشن یا ریزن سٹرونگ ہے تو کوئی بھی چیز آپ کو روکتی نہیں، اور آپ کا ایوارڈ اس چیز کا ثبوت ہے کہ آپ رکی نہیں اور آپ نے کامیابی حاصل کی ہے. تو بتائیے گا کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کو موٹیویٹڈ رکھتی ہے؟ میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ میں جاؤں گی. جب میں نے میٹرک کیا تب مجھے پڑھنے کی بھی اس طریقے سے پرمیشن نہیں تھی، کیونکہ میرا تعلق خود ایک گاؤں سے ہے جہاں پہ لڑکیاں نہیں پڑھتی تھی، اگر میں کچھ سال قبل کی بات کروں. لیکن میں نے ایون ایجوکیشن کے لیے پہلے تو اسٹرگل کیا. پھر آپ جرنلزم میں آنا، جب آپ کو تعلیم کی اجازت نہیں ہوتی پھر آپ جرنلزم جیسے فیلڈ میں آتی ہو تو بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. لیکن شروع سے میرا پیشن تھا. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میرے لیے صحافت صرف ایک فیلڈ نہیں ہے بلکہ یہ میرا پیشن ہے. تو میں چاہتی ہوں، میں نے کام بھی کیا ہے، بہت سارے مجھے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے اور سٹل بہت سارے مسائل ایسے ہیں جن کو میں فیس کرتی ہوں. لیکن موٹیویشن جس طرح آپ نے بات کی وہ بہت زیادہ ضروری ہے. چاہے آپ جس بھی فیلڈ میں کام کرتے ہو، اگر آپ واقعی اس میں لائک آپ کا پیشن ہے تو پھر آپ کو کوئی بھی کہ چیز نہیں روک جرنلزم تو سکتی، پیشن کے چاہے وہ بغیر آپ ہو کی ہی نہیں سوسائٹل. سکتا. جرنلزم کے لیے پیشن بہت زیادہ ضروری ہے. آپ سے ہم اس بارے میں ڈیٹیل میں بھی جانیں گے، بات بھی کریں گے اور آپ کی جو ایکسپیرینسز رہے اس حوالے سے بھی بات کریں گے. لیکن ہوا نیوز بریک کا، نیوز بریک کی جانب بڑھتے ہیں، پھر واپس آئیں گے. جی جناب، صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. نیوز بریک پر جانے سے پہلے ہم ایک ایسی آئرن لیڈی کے حوالے سے بات کر رہے تھے جو کہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے کام کرتی ہیں. جینڈر کو انہوں نے اس پہ ٹچ کیا اور اس پر ان کو انٹرنیشنل ریکگنیشن بھی ملی. خالدہ نیاز ہمارے ساتھ موجود تھیں. خالدہ، آپ سے اب ہم یہ جاننا چاہیں گے، جس طرح آپ نے بتایا کہ 2 سال پہلے آپ نے سٹارٹ کیا اور انٹرنیشنلی اب آپ کی ایفرٹس کو ریکگنائز کیا گیا ہے، تو آگے کلائمیٹ کے حوالے سے آپ کیا کام کرنا چاہتی ہیں؟ بینگ اے جرنلسٹ آپ اس کو کتنا ضروری سمجھتی ہیں کہ ہم صحافیوں کو کلائمیٹ چینج کو کور کرنا کتنا ضروری ہے؟ جی تھینک یو سو مچ. آگے میں ابھی میرا جو ارادہ ہے وہ میں ٹرائبل ایریاز، گلگت بلتستان، چترال اور باقی جو کے پی کے جتنے بھی اضلاع ہے یا خیبر پختونخوا سے باہر بھی پاکستان میں، وہاں جا کر میں خواتین کو جو مسائل ہے اسپیشلی کلائمیٹ چینج سے وہ کس طریقے سے متاثر ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے میں شارٹ فلمز بھی بناؤں گی. جہاں پہ اگر شارٹ فلمز پاسبل نہیں ہے تو وہاں پہ میں
पिक्चर्स और टेक्स्ट स्टोरीज़ और इस हवाले से काम करूँगी। साथ में मेरा ये भी इरादा है कि मैं चूँकि हमारी जो देही इलाकों की ख़वातीन होती हैं, उनको इस हवाले से अवेयरनेस नहीं है, तो मेरी ये भी ख्वाहिश है कि मैं अवेयरनेस सेशन अगर कहीं पे करवा सकूं तो उसका भी मेरा इरादा है। और एक बहुत अहम चीज़, जिस तरह आपने बात की कि कितना ज़रूरी है कि सहाफ़ी इस पे काम करे, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं समझती हूँ कि हर सहाफ़ी को चाहे वो जिस पर बीट पर काम कर रहा है या कर रही है, तो उनको चाहिए कि वो क्लाइमेट चेंज पे ज़रूर काम करे, क्योंकि हम मुतासिर तो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन अभी तक हमारे जो लोग हैं उनको अवेयरनेस तक नहीं है। हालांकि अभी हमें वो मिटिगेशन और एडाप्टेशन की जानिब जाना चाहिए कि किस तरह हम क्लाइमेट चेंज के असरात को या जो इसके नुकसानात हैं उसको कम से कम तर कर सकते हैं। तो मैं ये भी चाहती हूँ कि अगर मैं यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा पेशावर में ख़वातीन के लिए एक सेशन अरेंज करवा सकूँ वुमेन जर्नलिस्ट के लिए, और उनको इस हवाले से अगर तरबियत दी जा सके कि वो किस तरीके से क्लाइमेट चेंज पर काम कर सकती हैं, स्पेशली ख़वातीन जो है किस तरह जेंडर को फोकस करके उनके मसाइल को सामने ला सकती है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम क्लाइमेट चेंज पर काम करें, क्योंकि इस पर मुझे लगता है कि अभी भी बहुत कम काम हो रहा है। बिल्कुल सही। अच्छा खालिदा, अब जब कामयाबी मिलती है तो बहुत सारे लोग आपकी कामयाबी की वजह से फिर आपसे रब्ता करते हैं, आप मिसाल बन जाते हैं, ना सिर्फ अपने एरिया में बल्कि पूरी कौम के लिए आप एक रोल मॉडल बन जाते हैं। तो अब जो ख़वातीन आपको देख रही हैं, जिनके सामने चैलेंजेस हैं, मुश्किलात हैं, उनको अब क्या एडवाइस करेंगी, क्या पैगाम देंगी, किस तरह से वो उन हर्डल्स पर, उन मुश्किलात पर काबू पाकर अपनी कामयाबी का सफ़र तय कर सकती हैं? जी, मैं समझती हूँ कि अगर एक छोटे से गांव की लड़की आगे आती है, उसको इंटरनेशनली अवार्ड्स मिलते हैं। दिस इज़ माय 5th अवार्ड इन जर्नलिज्म। तो मैं अगर कर सकती हूँ छोटे से गांव से निकल कर, तो मुझे लगता है कि मेरे मुल्क की हर बेटी, हर खातून, वो किसी भी फील्ड में अपना नाम कमा सकती है। मैं मानती हूँ कि मुश्किलात हर फील्ड में हर जगह पे होते हैं, लेकिन ये आप पे है कि किस तरह आपने उन मुश्किलात का मुकाबला करना है और आगे जाकर अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने मुल्क के लिए आपने मिसाल बनना है, ताकि दूसरे भी आपको देखकर मोटिवेट हो सके और वो भी मुल्क और कौम की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। बिल्कुल खालिदा, जिस तरह आपने बात की कि दूसरे आपको देख के मोटिवेट हो सके और आप कर सकती हैं, ये ख़वातीन के लिए एक बहुत अच्छा रिमाइंडर है जो कि ये समझती हैं कि हर्डल्स है और हम नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया खालिदा आपके कीमती वक्त का। हमें खालिदा ने ज्वाइन किया था, जो कि एक्टिविस्ट हैं, क्लाइमेट के हवाले से काम कर रही हैं, जर्नलिस्ट हैं, हमारी अपनी फ्रेटर्निटी की हैं, और इसी तरह आज अच्छा, एक मजे की बात बताते हैं कि हम ना करने की हमारे पास 1000 रीजंस होंगी, लेकिन करने की अगर एक भी रीज़न है तो वो इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि हम जिस मोटिव पर, जिस मकसद के लिए काम कर रहे हैं, वो इतनी स्ट्रांग हो कि उसमें हमें कामयाबी अल्टीमेटली मिलेगी ही मिलेगी। तो थर्सडे का जिक्र कर रही हैं, तो थर्सडे में तो अब चूंकि वीकेंड भी करीब आया होता है और वैसे ही बड़ी सारी खुशियाँ होती हैं, और खुशियाँ वैसे भी हमारे पास प्रोग्राम में आज बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमने गुड न्यूज़ से प्रोग्राम स्टार्ट किया था। तो गुड न्यूज़ ये है कि हमें मज़र साहब ने भी आज ज्वाइन कर लिया है। मज़र साहब एक शाहकार बनाते हैं ज़बरदस्त सा, और वो आज सरप्राइज़ है कि मज़र साहब क्या बनाएंगे। तो वेलकम टू द शो मज़र साहब। और इसके साथ साथ हम बात करते हैं, जहाँ हम मेहनत लगन के हवाले से या पाकिस्तान का नाम रोशन करने के हवाले से बात करें, तो हर खेलों के मैदान में हम देखते हैं कि पाकिस्तानी खिलाड़ी पाकिस्तान का नाम रोशन करें, लेकिन एक ऐसी खेल जो कि पाकिस्तान में पहले इतनी ज़्यादा नहीं कॉमन थी, अब उसको बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी टीम को भी सराहा जा रहा है, इंटरनेशनल लेवल पे भी जो है वो उसको सराहा जा रहा है और रिकग्नाइज किया जा रहा है, वो है रग्बी। रग्बी इतना आसान नहीं है, इसके लिए आपको तेज़ भी होना है और आपको हेल्दी भी होना है। ये दो अपोजिट चीज़ें हैं, लेकिन ये कॉम्बो इतना ख़तरनाक हो जाता है कि पूरी दुनिया में इस खेल की एक मुख्तलिफ पहचान है, और पूरी दुनिया में इसके लिए ना सिर्फ वर्ल्ड कप होता है, मुख्तलिफ चैम्पियनशिप्स होती हैं, लीग्स होती हैं, दुनिया भर में प्लेयर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम होते हैं। तो पाकिस्तान में जहाँ क्रिकेट का इतना दौर है, वहाँ पर रग्बी के प्लेयर्स, रग्बी का खेल अब फ़रोग पा रहा है। तो हम बात करेंगे, स्टूडियोज़ में हमारे साथ आज रग्बी के दो ऐसे शानदार प्लेयर मौजूद हैं जो कि न सिर्फ पाकिस्तान में इस खेल के फ़रोग के लिए काम करें, बल्कि अपनी ज़िंदगी में रग्बी की वजह से बहुत सारी कामयाबियां भी समेटे। तो हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मोइज़ शाह, जबकि उनके साथ हैं सईद हसाम हैदर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग अस। सबसे पहले तो हसाम आपसे स्टार्ट करते हैं। रग्बी कब खेलना शुरू किया, कौन इंस्पिरेशन था, क्या चीज़ थी ऐसी, क्योंकि हम देखते हैं इट्स नॉट वेरी कॉमन इन आवर स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटीज़,
تو ہم جو ہے جو چیز کامن نہیں ہوتی اس کو لے کے انسپریشن بھی نہیں لیتے. تو آپ کی کیا انسپریشن تھی اور کب اسٹارٹ کیا؟ اچھا تو 2016 تھا, میں کلاس سے نکلا, بریک ٹائم تھا اسکول میں, تو آئی واز ان گریڈ 10 آئی تھنک. تو میں وہاں سے نکلا تو میں گراؤنڈ میں دیکھا کہ اسٹوڈنٹس ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, ٹیکل مار رہے ہیں, اینڈ جو سر کھڑے تھے اپیرنٹلی دے ور اوکے ود اٹ, تو وہ کچھ کہہ نہیں رہے تھے. تو میں گیا تو میں نے پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے, کون سی گیم ہے. تو انہوں نے بتایا کہ ہم یہ ریکروٹمنٹ کر رہے ہیں فار دی ٹیم آف اسلام آباد, ہم مطلب یہ رگبی گیم ہے, تو آپ اگر آنا چاہتے ہیں تو یہ گراؤنڈ ہے, تو آپ یہاں پہ آئیں. تو بس تب سے میں نے کھیلنا اسٹارٹ کیا, میں نے ویڈیوز دیکھی, ریسرچ کیا اس کے, تو آئی فیل ان لو ود اٹ تب سے. اچھا تو یہ تو بڑا مشکل کام ہوتا ہے کہ آپ جس گیم کا آپ کو بیک گراؤنڈ بھی نہ پتا ہو, بچپن میں بھی آپ نے نہ کھیلی ہو, اس میں صرف ٹرائل کی بیس پر آپ اس کے بعد ٹرائل دینے کے بعد آپ اس کی ویڈیوز دیکھ رہے ہو. جی بالکل. مشکل نہیں تھا یہ؟ نہیں بالکل مشکل نہیں تھا, کیونکہ مطلب آپ ایک اسپورٹ کو دیکھتے ہیں, اس میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, آپ اس میں ایک گھل جاتے ہیں, مطلب مل جاتے ہیں. تو میں اس وقت میں نے خود کو اس میں امیجن کیا تھا کہ واٹ اف یہ یہاں پہ میں ہوتا تو میں کر رہا ہوتا, تو اس تبھی سے لائک میں نے یہ گیم کھیلنا ہے. ایسے بھی ہوتے ہیں نا کہ آلویز اسٹارٹ فرام امیجنیشن, اور پھر آپ جو ہے بالکل بالکل پہلے ویژولاائز کرتے ہیں اور پھر وہ کام کرتے ہیں. ہیں. موئز آپ کی جانب بڑھتے ہیں, آپ نے کب اسٹارٹ کیا, کیا چیز تھی ایسی جس نے آپ کو انسپائر کیا؟ میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ لے کے چلتا ہوں ساتھ کہ آپ جوائن پلینگ رگبی when I was 18 years old, تو مجھے تقریباً 9 سال ہو گئے ہیں کھیلتے ہوئے. I have 9 caps for Pakistan as well. اور اسٹارٹ اس طریقے سے ہوا کہ بچپن میں جب گھر والے کہانیاں سناتے تھے, ہمارے جو ہیروز ہیں جیسا سلطان صلاح الدین ایوبی ہیں اور وہ, تو میرے اندر نا ایک بڑی خواہش ہوتی تھی کہ میں نا واریر بنوں اور میں جنگیں لڑوں. تو وہ ہمیشہ میں امیجن کرتا تھا اور اسی طرح بڑا ہوا. تو آئی فیل بلیسڈ کہ مجھے یہ رگبی کا پتہ چلا اور سارا کچھ, کہ کیونکہ میرے جو بڑے بھائی ہیں وہ بھی رگبی کے ہی پلیئر ہیں اور وہ بھی پاکستان کے لیے کھیلتے ہیں, تو میں ان کو دیکھتا تھا. تو پھر میں نے کہا یار میں نے بھی یہ جو گیم ہے وہ کھیلنی ہے. تو پھر وہاں سے یہ سلسلہ اسٹارٹ ہوا, اور یہ ہے کہ ہم لوگ بچپن سے ہی میں اور بھائی آپس میں ہم لوگ وہ جو گھر میں کشتیاں کرتے رہتے تھے وہ چلتا رہتا تھا. تو بس وہاں سے یہ ایک سلسلہ اسٹارٹ ہوا اور الحمدللہ ابھی تک جو ہے وہ چل رہا ہے. اچھا عزام, ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ آپ کو بھی اس کا آئیڈیا نہیں تھا, اور جو ہمارے ساتھ معیز موجود ہے ان کو بھی, ان کے تو گھر میں تھا گیم. بہت سارے نوجوان ایسے آپ کو دیکھ رہے ہیں, رگبی کی خبر آ جاتی ہے کہ پاکستان رگبی چیمپئن شپ, ایشیا چیمپئن شپ میں کھیلا اور پاکستان نے اس مقام تک کامیابی حاصل کی. پھر پلیئرز ڈیولپمنٹ پروگرام نہیں ہے, بہت سارے پلیئرز آتے اس لیے نہیں, ان کو معلوم نہیں ہے اس کے رولز ریگولیشن, اور اس کھیل میں چارم کیا ہے کہ آپ جیت تو سب کو چاہیے, لیکن جیسے ہم چھکا لگاتے ہیں, چوکا لگاتے ہیں, ہاکی میں فٹ بال میں گول کرتے ہیں, رگبی کا تھوڑا سا بتائیے گا. اچھا رگبی میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک گیم میں ہیں, صحیح ہے, تو آگے ایک بندہ فل سپیڈ سے آپ کی طرف بھاگ رہے ہیں مارنے کے لیے, اور آپ فل سپیڈ سے فل پاور سے اس کو مار رہے ہیں. تو اس وقت گیم میں جو ہم ہوتے ہیں ایک وار لائک فیلنگ ہوتی ہے اس وقت. تو یہ چیز اگر باہر والے دیکھیں تو ان کے لیے بھی ایک ایسے ہی ہے کہ مطلب بندہ آ رہا ہے اور فل سپیڈ سے, اور پرانے زمانے میں ہوتا تھا کہ ایک قافلہ اس طرف ایک اس طرف ہے, اور وہ بالکل, اور وہ ایک دم سے یوں ساری, اور آواز آتی ہے پراپر کانٹیکٹ کی. تو وہ ایک ہوتا ہے. ابھی ہم ایبٹ آباد گئے تھے میچز کھیلنے, تو میچ جب اسٹارٹ ہوا, کک ہوئی, پاسنگ ہوئی, تو سارے چپ تھے. تو جب میرے ایک ٹیم میٹ نے دور سے بھاگتے ہوئے ٹیکل مارا تو ساری مطلب ایک ہوٹنگ کرنے لگے اسی وقت. تو یہ ایک چارم ہے اس گیم میں جو ہمارے لیے اور جو وزٹرز ہوتے ہیں جو ان کے لیے بھی. صحیح, وہ چارج کر دیتے ہیں آپ کو. جی بالکل بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. ایک اور انتھوزیزم بڑھتا ہے. تو آپ نے شائن کی بات کی, میں اگر لائک اف یو کین امیجن, تو جب آپ کے پاس بال آتی ہے نا تو لائک جو بھی آڈینس بیٹھی ہے سارے لائک نظریں آپ کے اوپر ہوتی ہیں. تو لائک وہ جو ایک وہ مومنٹ ہوتا ہے نا کہ بال لے کے چارج کرنے کو, لائک وہ آپ کے لیے اس ٹائم پوری دنیا ہر چیز وہی ہوتی ہے. آپ کہتے ہو بس یہ میرا موقع ہے, یہ اسپلٹ سیکنڈ ہے, اس کے اندر میں نے جو کر سکتا ہوں میں کروں گا. تو وہ جو ایک وہ فیلنگ ہوتی ہے نا, اور وہ جو ایک چارم ہوتا ہے اس ٹائم پہ, وہ لائک ایکسپلین کیا جا سکتا ہے. اچھا پھر یہ بھی بہت میٹر کرتا ہے کہ آپس میں آپ لوگوں کی کیسی جو ٹیم میکنگ ایسی ہوتی ہے کہ دوستی بھی اچھی ہو, کام بھی ایک ساتھ کرے ہو, ایک دوسرے کو گائیڈ بھی کرے ہو. تو ذرا اپنا ایک دوسرے کے بارے میں بتائیے گا حسام اور معیز دونوں, کہ کب دوستی ہوئی, کب ایک دوسرے کا امپریشن کیا تھا, شروع میں تھوڑا سا لگا کہ نہیں یہ صحیح نہیں کرتا, اور پھر بعد میں ایک ساتھ کیا. جی اچھا, تو میں ہوں اسلام آباد جنس میں, ہم دونوں ایک ہی کلب میں, یہ میری سینئرس کلب میں. تو میں نے اسٹارٹ کیا کووڈ کے بعد کہ میں ایک سینئر لیول پہ
हल्का सा जा रहा था, स्कूल लेवल से मैं सीनियर लेवल पे जा रहा था, तो मैं मुइज़ भाई को देखता था, तो ये लोग है ना अलग से ट्रेन करते थे, तो मैं इनको देख के अच्छा ये किस तरह कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, और जब मैं कोई गलती करता था ये बताते थे यार, मतलब बताते हैं ये सारे मेरे जो जितने भी मेरे बड़े भाई जैसे हैं बिल्कुल। और एक ऐसा नहीं होता कि क्रिटिसाइज़ करें यार तुम गलत कर रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, होता है कि बता, वो तो एक मैच में होता है कि सारा मतलब एक एंगर होता है, फ्रस्ट्रेशन होती है, वो तो निकल जाती है सारी, बट ऑफ द पिच जो होता है सारे भाइयों जैसे हैं, बताते हैं कि ये करो, ये गलत किया आपने, आप अगर ये करते तो ये ज़्यादा बेहतर होता, तो उसी तरह एक बॉन्डिंग, एक भाईचारा वो ग्रो होता रहता है। हो गया। मोइज़ आप क्या कहेंगे इस हवाले से? मैं रिकॉल करूँ तो जब ये आया था तो इससे भी ज़्यादा स्किनी होता था, और कि मतलब हम लोग को ट्रेन होते देखता था और आके पूछता रहता था कि अक्सर जो अली भाई वगैरह हैं, कोचेस हैं, हम लोगों से कि यार मैंने इस तरह एक्सेल करना चाहता हूँ, क्या करूँ क्या ना करूँ, तो हम बताते रहते थे। बट जहाँ तक आपने फर्स्ट इंप्रेशन की बात की तो हम लोग कहते थे यार ये स्किनी सा है, इसको थोड़ी सी टैकल्स वगैरह लगेंगे ना तो भाग जाएगा ये। बट आई एम अमेज्ड कि जिस तरीके से इसने प्रोग्रेस किया है और सीखा है और अपने आप को डेवलप किया है, इट्स अमेजिंग। बिलीव मी, मैंने जितने भी रग्बी प्लेयर्स देखे ना, उनमें ये दो वाहिद प्लेयर्स हैं जो मुस्कुरा रहे हैं, वरना वो इतने सख्त जान होते हैं या इतने उनके एक्सप्रेशन ऐसे होते हैं कि वो अगर उनसे बात भी कर रहे हो ना, इंटरव्यूज भी देखें तो वो ऐसे बैठे होते हैं कि उनके लिए ये भी अच्छा मैदान रिजवान, है। एक चीज़ इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है, जिस तरह हम बात करते हैं ना वैसे भी और गेम्स में भी जो खिलाड़ी होता है वो अपनी फिटनेस पे बड़ा फोकस होता है, तो जिस तरह कहा कि मोइज़ ने आपके बारे में हसाम बताया आप स्किनी से थे, कितना ज़रूरी है रग्बी में अपनी फिटनेस का ख्याल रखना, कितना डिफरेंट है एज कम्पेयर टू अदर गेम्स, क्या करते हैं अपनी फिटनेस? अच्छा, डिफरेंट बहुत है दूसरे गेम से, क्योंकि रग्बी में आपको स्पीड भी चाहिए, एजिलिटी, एंड्योरेंस, स्टेमिना, हर चीज़ चाहिए, आपको स्ट्रेंथ भी चाहिए, क्योंकि टैकल करना और फिर बॉल को लेके भागना और उसके साथ स्ट्रेंथ लगाना, जान लगाना, वो सारी चीज़ें इसमें होती है। तो मेरे एक और सीनियर है जो जिनके साथ मैं जिम में ट्रेन करता हूँ, तो वो अकॉर्डिंगली मुझे सारी चीज़ें करा रहे होते हैं। तो एक ऐसा टाइम तक कि हमारी पूरी टीम लाइक 20 लोग एक ही जिम में एक ही वक्त सारे लगा रहे होते थे, तो वो सारी काफ़ी चीज़ें हेल्प करती हैं। अच्छा, ये गेम में। बड़ा अच्छा खाना भी खास होता है इस जिम के साथ, या जैसे जिम ट्रेनिंग में नॉर्मल डाइट होती है कि जिसने फिटनेस का ख्याल रखना है वो ये डाइट खाएगा, या फिर रग्बी खेलने के लिए ऐसी चीज़ें खाई जाती हैं कि फिट भी रहें और क्विक भी रहें? नहीं, डाइट तो वही ऑलमोस्ट सेम ही होती है, बट उनकी मिकदार चेंज होती है। जैसे हमें कार्ब्स ज़्यादा चाहिए होता है, हमारा वर्क रेट ज़्यादा होता है, तो हमें कार्ब्स ज़्यादा चाहिए होता है। कार्ब्स ज़्यादा चाहिए होता है, कार्ब्स, वैसे प्रोटीन, ज़्यादातर मसल तो के लिए प्रोटीन्स एवरीथिंग। की तरफ वो होता है। जी जी जी। सही। मोइज़, हम आपसे जानना चाहेंगे, एक तो थोड़ा सा बताइएगा कि हमारे जो नौजवान देख रहे हैं इस पे खिलाड़ी कितने होते हैं, और एक वो अक्सर हम देखते हैं कि सारे प्लेयर्स एक प्लेयर के ऊपर हैं और उसके पास बॉल है, फिर दूर से एक प्लेयर भागना शुरू होता है, बॉल एक्चुअल में उसके पास होता है, वो क्या सीन होता है? बिल्कुल, पहले जो हम लोग की ये जो फॉर्मेट होता है वो 15 साइड्स होता है, दो फॉर्मेट होते हैं रग्बी के अंदर। एक 15 होता है जिसमें 15 ईच टीम के प्लेयर्स होते हैं जो खेल रहे होते हैं, और एक 7 होता है जिसके अंदर 7 साइड होता है। जो 15 फॉर्मेट है उसके अंदर जो टोटल टाइम होता है वो 80 मिनट्स होते हैं, ठीक है। और जहाँ तक आपने बात की कि वो जो एक बॉल होती है वो बीच में से निकलती है, सो बेसिकली वो रग कहते हैं उसे हम, ठीक है, जिसके अंदर एक प्लेयर जाता है, वो कॉन्टैक्ट लेता है, हिट होती है, उसको पीछे उसकी ही टीम मेंबर्स उस बॉल को सिक्योर करते हैं, और फिर जो ये हमारे स्क्रम हाफ भाई हैं उस रक में से बॉल निकालते हैं दूसरे पॉट को, जो मेरे जैसे फॉरवर्ड ये वो हैं भागते हुए आ रहे होते हैं, तो बॉल ये लिंक बनते हैं उस रक के बीच में, और ये उस पॉट को बॉल खिलाते हैं, और फिर जो मेरी पोजीशन के जो फॉरवर्ड्स होते हैं वो जाके हिट ले रहे होते हैं, और फिर सेम वही रक फॉर्म होता है, ये फिर आके बॉल निकालते हैं, और इस तरीके से कंटिन्यूटी चल रही होती है। तो हसाम ये बताइएगा कि अब फ्यूचर गोल क्या है, कहाँ कहाँ तक अभी तक रिप्रेजेंट कर चुके हैं पाकिस्तान की टीम को? आप दोनों से ये सवाल है, और ख़ास तौर पे आगे क्या गोल्स हैं दोनों के, क्या करना चाहते हैं, इसमें क्या कोई हम जब बात करते हैं गेमिंग डेवलपमेंट के हवाले से, गेमिंग स्ट्रेटजी के हवाले से, और ये एक ऐसी गेम है जो कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पहले कॉमन नहीं थी, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम आप जैसे लोगों की वजह से ये अब प्रोमिनेंट हो रही है, तो क्या गोल्स हैं आप? तो अभी तो गोल ये कि पाकिस्तान के लिए 15s को रिप्रेजेंट करना है। अभी मैं 7s के लिए गया था कतर, हमने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था, 15 कंट्रीज़ में हम 8th आए थे। उससे पिछले साल मतलब काफ़ी लो आए थे, बट इस साल प्रोग्रेस हुई है, इम्प्रूवमेंट है जी। तो वो था 7 साइड गेम, उसमें जो मेरा पहले डेब्यू मैच था पाकिस्तान के लिए। तो अभी दूसरा गोल है कि 15 के लिए डेब्यू करना है, तो अभी उसके लिए सारी तैयारी वगैरह जारी है। सही सही। और मोइज़ आप? मैं प्योरली 15 फॉर्मेट का प्लेयर हूँ, और डिवीज़न 1 में हम लोग गए हैं, ठीक है, हम लोगों ने डिवीज़न 1 में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया, डिवीज़न 2 से गोल्ड मेडल लिया अगेंस्ट थाईलैंड,
डिवीज़न 1 में आए, अब जो फ्यूचर गोल है वो यही है कि क्वालिफाइंग राउंड्स एंड देन इंशाल्लाह वर्ल्ड कप के अंदर जो है हम लोग वर्ल्ड कप में तो बड़े represent बड़े करेंगे। तगड़े ममालिक की टीम्स आती हैं और उनके साथ कम्पीट करना, जैसे हम बात करते हैं कि जो उनकी बिल्ट होती है, जो उनकी रफ्तार होती है या फिर जो उनकी एक्सपर्टीज़ होती है, उसको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो हसाम, हम देखते हैं कि हमारे यहाँ जैसे आपने कहा 7 प्लेयर्स साइड आपने रिप्रेजेंट किया है, एक तो अपने प्लेयर्स की आपको केमिस्ट्री पता होती है, लेकिन अपोजिट टीम की केमिस्ट्री, कौन सा प्लेयर कितना क्विक है, कितना तेज़ है, कितना स्ट्रांग है, अपनी पोजीशनिंग उस हिसाब से भी करते हैं? जी, उसी पोजीशन से होती है, क्योंकि अभी अगर जैसे कि मेरा साइज़ मतलब कंपैरेटिवली छोटा है, तो मैं ट्राई करूंगा कि मेरे साइज़ का बंदा मैं उसके सामने जाऊं, क्योंकि अगर मतलब होता तो यही है कि कोई भी किसी के ऊपर आ सकता है, बट इनिशियली यही माइंड में होता है कि यार मैं इसको ले सकता हूँ, मैं इसको टैकल कर सकता हूँ, मैं इसको मतलब पकड़ सकता हूँ, तो इनिशियली यही होता है। स्लेजिंग भी करते हैं साथ साथ अपोजिट टीम के साथ, जैसे हम देखते हैं फुटबॉल में या क्रिकेट में के साथ साथ कुछ ना कुछ गुफ्तगू भी चल रही होती है, एक दूसरे को गुस्सा दिलाया जा रहा होता है। हाँ गलती बिल्कुल, हो। ये मेरा ही काम है 15 में। ये जो मेरा अपोजिट नंबर 9 है, अगर मैं उसको तंग करूंगा तो जो नंबर 9 है वो बेसिकली प्ले मेकर होता है, अगर वो कोई गलत डिसीजन में बनाएगा या गलत पास देगा तो आगे पूरी गेम खराब हो सकती है। तो मेरा जो स्क्रम हाफ का काम होता है वो अगले स्क्रम हाफ को तंग करना होता है, जो कि मैं आई थिंक मैं बहुत अच्छा करता हूँ। ठीक है, तो मोइस क्या आप भी तंग करते हैं? और खास तौर पे एक और चीज नहीं, आपसे मोइस जानना लगता है चाहूंगी। तंग होते होंगे। तंग नहीं, इट्स द अदर वे अराउंड एक्चुअली। तो क्योंकि एक तो जो स्क्रम जब बनता है उसके अंदर हमें बहुत मौका मिलता है, क्योंकि दोनों टीम्स बिल्कुल सामने आती हैं जो फॉरवर्ड्स होते हैं, तो उसमें हम लोग एक दूसरे के कान में कह रहे होते हैं कि यार तुम यहाँ पे वीक हो। और सबसे बड़ी बात कि क्योंकि ये कॉन्टैक्ट स्पोर्ट है, तो उसके अंदर जब 1-on-1 किसी के सामने आप जाते हो और आप उसको टैकल या हिट मारते हो और उससे मिस हो जाए, तो आप उसे थोड़ा सा बुली कर सकते हो वहाँ पे कि यार अभी बच्चे हो, अच्छा, बड़े हो गए, मतलब बुलिंग भी तो इस तरीके का बुली आप कर रहे हो। अच्छा, तो ये वो एक रूल्स ना- में है इसके कि आप कर सकते हैं, वो शिकायत करते हैं, अब देखो उसमें तो रेड वो- कार्ड येलो कार्ड निकल आता है ना। बड़ा आप ओपनली नहीं करते या कोई अब्यूसिव लैंग्वेज नहीं यूज कर रहे But होते, your लेकिन body ये है कि language आप is थोड़ा like सा that, बुली हाँ। वगैरह वो करते जैसे हो, हमारे वो जो एक fast- आई कांटेक्ट ही हो जाए ना, वही काफी हाँ, होता जैसे है। जैसे मोइस ने हमारे कहा कि fast बच्चे bowlers हो, हैं ना। बड़े हो के आना। फास्ट बॉलर्स हैं तो वो जाके बॉल करवाने के बाद, बाउंसर मारने के बाद जाके करीब जाके बैट्समैन को घूर के देखते हैं ना, तो उससे जरा टेम्परामेंट लूज करवाता है। तो घर में भी तंग करते हैं आप, या फिर सिर्फ स्पोर्ट्स रग्बी में ही तंग करते हैं? नहीं opposite team को? मैं घर में भी तंग करते हैं? बिल्कुल डिफरेंट हूँ। अच्छा, घर में बिल्कुल डिफरेंट है। मैं बिल्कुल डिफरेंट हूँ। मैं 5 बहनों का एक भाई हूँ, तो मैं किसी को तंग कर नहीं सकता इस तरह। फिर तो आप मैं तंग बिल्कुल होते होंगे ना? जी थोड़ा बहुत। हाँ, ऐसा होता है, वुमेन एम्पावरमेंट हो जाती है, ऑब्वियसली मेजॉरिटी इज अथॉरिटी। मोइस ये बताइएगा कि रग्बी जैसी गेम, जिस तरह हम क्रिकेटर्स से भी बात करते हैं, जो हॉकी प्लेयर्स हैं उनसे भी पूछते हैं, हर गेम आपकी पर्सनालिटी पे कोई ना कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट लेकर आती है। रग्बी से क्या आपकी पर्सनालिटी पे फ़र्क आया, आपकी पर्सनल लाइफ पे फ़र्क आया? अगर मैं देखूं जो मेरी प्रोफेशनल लाइफ है, जिस तरह मैं जॉब वगैरह कर रहा होता हूँ, तो उसके अंदर एक तो जो मुझे रग्बी ने सिखाया है वो पेशेंस सिखाया है। ठीक है, क्योंकि मैं बस हर टाइम करता था बस जल्दी जल्दी सब कुछ हो जाए, लेकिन ये है कि ऑब्वियसली उस गेम ने मुझे बताया कि हर टाइम का, हर चीज़ का एक वक्त है, ठीक है, वो उसी के ऊपर हो रही होगी। दूसरा उसके अलावा जो अगर मेरी पर्सनालिटी के अंदर रेजिलियंस आई है वो इस गेम की वजह से आई है। एक जो विल जो मेरी स्ट्रॉन्ग हुई है वो थ्रू दिस गेम हुई है, क्योंकि जो हम लोग की ट्रेनिंग होती है वो फिजिकल तो होती है, लेकिन वहाँ पे एक वक्त आता है कि आप फिजिकल ट्रेनिंग इतनी ज़्यादा होती है, उसके बाद आप अपनी विल पावर पे चल रहे होते हो। तो वो जो विल पावर है वो मुझे अपनी प्रोफेशनल लाइफ के अंदर जो है वो बहुत हेल्प कर रही होती है। बिल्कुल सही। और ये जो हम गेम्स की वजह से हमें जो फैसला कर रहे होते हैं ना, वो भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है हमें कि हम हमें कितना टाइम लेना है फैसला करने में, कहाँ पर कम वक्त है हमारे पास, तो हमने फैसला करना है, या अगर कोई हमसे कुछ करवाना चाह रहा है तो हम उसको भी समझ लें। तो हम कोई पैगाम देना चाहेंगे हसाम से एक चीज़ मैंने जाननी है। हसाम, इंजरी का खतरा रहता है इसमें, और जो कि कॉन्टैक्ट गेम है और ज़्यादा स्वीयर इंजरी भी हो सकती है, तो क्या इसके लिए सेफ्टी मेजर्स क्या है, गार्ड्स क्या होते हैं प्लेयर्स के लिए? गार्ड्स तो ऐसा सच नहीं होते, वो बंदा अपनी मर्जी से वो फॉर्म मिलते हैं वो पहन सकता है, जो कि मैं नहीं पहनता ऑब्वियसली, बट ये इंजरीज तो होती रहती हैं, तो उसके लिए ये होता है कि आप रिहैब करें, उसकी उस मसल की, उस एरिया की स्ट्रेंथनिंग करें जिम में जाके। सही, तो बस यही होती है। बहुत अच्छा पैगाम दिया कि अपनी जो है ना स्ट्रेंथनिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मोइस एट द एंड क्या पैगाम देना चाहिए? मैं अपने नौजवानों के लिए करूँगा कि काइंडली गेट आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन, ठीक है, बाहर निकलें और कुछ करें, अपने लिए करें और अपने मुल्क के लिए करें, और वो सिर्फ तभी मुमकिन है जब आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आएंगे। बिल्कुल सही। जनाब, आप बहुत करेंगे, important बात। आप करेंगे तो होगा, कोई आके आपकी शिकायत नहीं करेगा। अगर आप किसी भी गेम में हैं तो उसमें भी आपको खुद ही खेलना है। बिल्कुल जनाब, गेट आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन, ये हर चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है। कोई भी आपकी फील्ड है, अगर आप अपने कंफर्ट जोन में रहेंगे तो तब आप शायद आगे ना बढ़ सके। बहुत शुक्रिया हसाम, बहुत शुक्रिया मोइस फॉर योर टाइम। रग्बी प्लेयर्स आज Best हमारे of साथ luck. प्रोग्राम में मौजूद थे, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और रग्बी जैसी गेम को पाकिस्तान में प्रोमिनेंट करने में बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो कुछ
आज के दिन के हवाले से बात करते हैं। 16 मई है आज और आज वर्ल्ड पीस डे मनाया जा रहा है। एक बात तो हमने सुनी है ना कि आई मेड माई पीस विद हिम या आई मेड माई पीस विद हर, या फिर आई मेड माई पीस विद माई सेल्फ। तो हमें अपने अंदर का जो अमन है उसको कायम रखना है, क्योंकि हमारे अंदर भी एक इश्तियाल होता है और ये कहा जाता है कि हमें अपने टेम्परामेंट पर काबू रखना है। तो इस हवाले से अमन के दिन के हवाले से पर्सनल लेवल पर और इसके अलावा सोशल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर अमन का दिन कितना अहम है और इस दिन का मकसद क्या है, इस हवाले से काजिम दाद की रिपोर्ट देखते हैं। इस जमीन को जंग नहीं बल्कि अमन और मोहब्बत की जरूरत है। दुनिया को लड़ाई झगड़ा और फसाद नहीं बल्कि सलामती चाहिए, क्योंकि इंसानियत का दर्स है कि मिलजुल कर इत्तेहाद और इत्तेफाक से रहें। आज अमन में एक साथ रहने का आलमी दिन मनाया जा रहा है। दुनिया में जब अमन व अमान की सूरत हाल खराब होने लगी तो अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे एहतिमाम 2018 से हर साल 16 मई को ये दिन मनाने का फैसला किया गया। इस दिन का मकसद अमन, रवादारी, यकजहती और हम आहंगी को फरोग देना है। दूसरों का एहतराम, बाहमी इख्तलाफात को कबूल करना, हर एक राय का एहतराम और सबसे बढ़कर पुरअमन और मुत्तहिद तरीके से जिंदगी गुजारना है। आज दुनिया बाहमी खलफशार का शिकार है। कहीं फसादात और कहीं आलमी तनाज़ात ने करोड़ों इंसानी जिंदगियां निगल ली हैं। अरबों डॉलर्स जंगों में झोंके जा रहे हैं, लेकिन अमन के साथ मिलकर रहने में ही सलामती है। आज भी बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के फरोग और आइडियल मुआशरे की तश्कील के लिए क़याम अमन को ही बुनियादी ज़रूरत समझा जाता है, ताकि लोग एक दूसरे से मिलकर रहें। इस दिन का मकसद गिले शिकवे भुलाना, रंजिशें खत्म करना और दुश्मनियों को दफन करना है। एक दूसरे के साथ अमन और एहतराम के साथ रहने का पैगाम देना है। ये जमीन हमारा घर है, आएं आज के दिन ये अहद करें कि सब इख्तिलाफात भुला कर मिल बैठेंगे और अमन का परचम सर बुलंद रखते हुए इत्तेफाक और इत्तेहाद से रहेंगे। जी जनाब, आइए सब मिलकर रहेंगे और अमन का परचम सर बुलंद रखेंगे। काजिम दाद की आप रिपोर्ट देख रहे थे वर्ल्ड पीस डे के हवाले से, और जहां वर्ल्ड पीस डे के हवाले से बात करते हैं तो मज़र शहजाद साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त शाहकार बनाया। तो वो नजर आ रही है मुझे। देखिए जी, ये फाख्ता डब होती है, फाख्ता भी कह सकते हैं, फाख्ता और डब शायद एक ही चीज़ होती है, थोड़ा सा डिफरेंट। अंग्रेजी उर्दू का फ़र्क है? नहीं, इनका कलर का भी फ़र्क होता है। जो पीस की डब होती है वो बिल्कुल वाइट होती है, सही, और उसके मुंह में एक जैतून का पत्ता होता है। अब वो रो रही है कि मेरा जैतून का पत्ता किसने छीन लिया है। तो तमाम कौमों को मिल के इस वक्त एक हारमनी के साथ, एक मोहब्बत के साथ, ये जो जैतून का पत्ता है, ये वापस जैतून की टहनी है, ये वापस इसकी जबरदस्त, ताकि दुनिया, और इस वक्त शदीद ज़रूरत है दुनिया को पीस की। मतलब अल्लाह ताला माफ़ रखे, जो हालात पैदा हो रहे हैं उससे इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि तमाम कौमें मिल के पीस की तरफ मूव करें। बिल्कुल बहुत सही, शुक्रिया, बहुत ज़बरदस्त पैगाम दिया मज़र शहजाद साहब ने कि तमाम कौमें मिलकर एक साथ दुनिया में पीस प्रिवेल करे। और पीस प्रिवेल हम तभी करते हैं, वो कहा जाता है कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। जब आप काम पे लगते हैं, अक्सर औकात हम देखते हैं कि बच्चे भी लड़ रहे हैं, बड़े भी लड़ रहे हैं, तो एक बात की जाती है इन्हों किसी कम लाओ। हमने भी कुछ सहाफ़ी हैं जो काम पे लगते हैं तो उनके काम में बेहतरी आती है। वैसे भी हर प्रोफेशन में ये ज़रूरी होता है कि आप नई नई टेक्नोलॉजीज़, नई नई इनोवेशन, नई इन्फॉर्मेशन और कुछ वर्कशॉप्स का मकसद ये होता है कि जो दूसरे सीख रहे हैं उनसे आप भी कुछ सीखें। तो इस हवाले से पाकिस्तान टेलीविज़न ने भी बहुत सारे सहाफ़ियों के लिए वर्कशॉप का इनेकाद किया और इसमें ख़ास तौर पर मद्देनज़र रखा गया फेक इन्फॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन को। तो जी जनाब, इस हवाले से हमारे पास एक रिपोर्ट है, क्या सीखा सहाफ़ियों ने, आइए हम आपको दिखाते हैं। चलते एक रिपोर्ट देखते हैं। सही और गलत खबर की पहचान करना और अपने नाजरीन तक दुरुस्त खबर पहुंचाना ही सहाफत का तुर्रा इम्तियाज है और पाकिस्तान टेलीविजन का नस्बुलैन। अपने नाजरीन को दुरुस्त और बर वक्त खबर पहुंचाना ही पीटीवी का मिशन रहा है। इसी मकसद के लिए पीटीवी एकेडमी में जाली खबरों की रोकथाम के मौजू पर प्रोड्यूसर्स, रिपोर्टर्स और कॉपी एडिटर समेत दीगर स्टाफ की 2 रोज़ा तरबियत का एहतमाम किया गया। पाकिस्तानी व बैनुल अक़वामी माहिरीन ने तरबियत फराहम की और सवालात के जवाब दिए। इस वर्कशॉप में इस्लामिक यूनिवर्सिटी शोबा इब्लागियात के डीन डॉक्टर जफर इकबाल, डॉक्टर शाजिया चीमा और डॉक्टर शब्बीर ने शुरका को लेक्चर दिया। इस मौका पर GMPTV एकेडमी इमरान बशीर सिद्दीकी का कहना था कि फेक न्यूज़, वो आपको पता माशरे की एक बीमारी बन चुका है, उसको हमने लेकर आज हमने जो
न्यूज़ करंट अफेयर और सोशल मीडिया के जो और PTV वर्ल्ड के जो प्रोड्यूसर्स, रिपोर्टर और जो डेस्क एडिटर है उनके लिए एहतमाम किया। और अल्लाह के फजल करम से मुझे ये कहते हुए बड़ी खुशी फील हो रही है कि ये वजारत इत्तलात और नशरियात की पहली अकेडमी है जो कि डिजिटल हो गई है। इसके तमाम क्लास रूम को हमने डिजिटल कर दिया है, इसके कमेटी रूम को हमने डिजिटल कर दिया है। तो PTV अकेडमी में भी 4 मंथ का कोर्स भी स्टार्ट होने जा रहा है, जिसमें हम स्ट्रेस मैनेजमेंट पे, HR पे, तमाम शुबाजात के जो प्रोड्यूसर जो प्रमोशन जोन में हैं उनकी हम ट्रेनिंग कराने जा रहे हैं। डिप्टी कंट्रोलर PTV अकेडमी शाहिद अजमल मलिक और सीनियर एंकर पर्सन जवाद फैजी ने शुरका की इस तामीरी वर्कशॉप के इनेकाद को खुश आइंद करार दिया। न्यूज़ रूम्स के अंदर बैठे हुए लोग अगर फेक न्यूज़ को जानना समझ लें, अगर उसको आइडेंटिफाई करना समझ लें, अगर उसको रिकग्नाइज करना समझ लें, तो उसके बाद ये मामला उतना नहीं रहता। स्टेट चैनल है, ये स्टेट की अकेडमी है और इसमें दीगर जो मीडिया हाउसेस से लोग हैं जो मीडिया में आगे बढ़ना चाहते हैं और मुल्क की खिदमत जो करना चाहते हैं उनको बुलाइए, उन्हें बताइए कि बारीक सा फ़र्क क्या होता है फेक न्यूज़ के अंदर, रियलिटी के अंदर, और इसके अंदर जो हमने ब्रेकिंग न्यूज़ के नाम पे या जो हम फट्टे चला रहे हैं और जिस तरह सनसनी फैला रहे हैं उसको हमें ख़त्म करना होगा। शुरका ने इंतज़ामिया के इस अक़दाम को खूब सराहा। PTV अकेडमी ने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया, इस तरह की ट्रेनिंग अपने एम्प्लॉय को करवा रहे हैं, कैसे हम फेक न्यूज़ को डिटेक्ट कर सकते हैं। फेक न्यूज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए आपको मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन के बीच में फ़र्क करना होगा। तरबियत के इख्तिताम पर डायरेक्टर एडमिन एंड पर्सनल फरहत अब्बास जंजुआ और GM PTV अकेडमी इमरान बशीर सिद्दीकी ने शुरका में असनाद भी तकसीम की। सोशल मीडिया पर बढ़ती हुई फेक न्यूज़ के तदारुक के लिए ये तकरीब पाकिस्तान टेलीविज़न अकेडमी का एक अहसन इक़दाम है। जहाँ पे ये तकरीब पाकिस्तान टेलीविज़न अकेडमी के लिए एक एज़ाज़ है, वहीं पे बाकी तमाम मीडिया चैनल्स के लिए मशअल राह है। काजी इमदाद, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। काजी इमदाद की रिपोर्ट आपने देखी और काजी इमदाद भी हमारी टीम का एक अहम हिस्सा है जो कि आपके लिए मुख्तलिफ इवेंट से रिपोर्टिंग करते हैं और आपको आगाह रखते हैं कि क्या हो रहा है न सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि आसपास में। अब कुछ हम बात करेंगे दुनिया और दुनिया का जो वो क्या ओजोन लेयर के पार क्या हो रहा है, बिल्कुल जनाब, खला में क्या हो रहा है। और खला में जो है हमने अपना मिशन भेज दिया है और पाकिस्तान खला में मिशन भेजने वाला दुनिया का छठा और इस्लामी दुनिया का जो है पहला मुल्क बन चुका है, जिसने जो है चीन के ताउन से ये मिशन भेजा है ICUBE। इसके हवाले से आपने देखा होगा कि कुछ तस्वीरें भी सामने आई कि कैसी ज़मीन लगती है। तो रिजवान, मुझे एक बड़ा अच्छा इस पे मीम नज़र आई, उसमें ये था कि लिखा हुआ था जो सारे कहते हैं ना मेरे महबूब की शक्ल चांद से मिलती है, अब पता चल गया किसी के महबूब की नहीं मिलती। बट दैट वाज ऑन अ लाइटर नोट। अब पाकिस्तान जो है हम देख रहे हैं कि एरोस्पेस टेक्नोलॉजी में भी आगे बढ़ रहा है। चीन के ताउन से हमने अपना मिशन खला में भेजा। अब इसके हवाले से और बात हमारे करेंगे। पास सूरज की पहली तस्वीर आई जो कि बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है और इसमें जो बिल्कुल इनिशियल इन्फॉर्मेशन है महानूर, उसमें यह है कि अब हमारे पास रिसर्च के लिए हमारे अपने इस स्पेस मिशन की वजह से, अपने इस जो सैटेलाइट है उसकी वजह से हमारे पास अपनी इन्फॉर्मेशन होगी जो कि हमारे स्टूडेंट्स के लिए बगैर किसी फिल्टर के उन्हें मुकम्मल रसाई होगी। बिल्कुल जनाब, और चांद के हवाले से अब यहाँ पे हम इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी में भी मज़ीद रिसर्च कर सकेंगे और इस हवाले से हमारे पास पहले भी एक्सपर्ट मौजूद होते थे। तो आज भी हमें एरोस्पेस इंजीनियर आकिब अली ने ज्वाइन किया है। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। आकिब, आप खुद एरोस्पेस इंजीनियर हैं, सो यू आर रेलेवेंट टू दिस फील्ड कि आप अब ये जो मिशन गया है, बहुत से लोग इस हवाले से बात भी कर रहे हैं, इससे हमें क्या फ़ायदा होगा ख़ास तौर पे इन टर्म्स ऑफ रिसर्च, इन टर्म्स ऑफ एजुकेशन? फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारा एक तो फर्स्ट टाइम है हमारा ये मून पे जाना मिशन, और रिसर्च वर्क में एक तो कोलैबोरेशन जब आपकी होती है किसी भी टेक कंट्री से, हाई टेक कंट्री से, जैसे चाइना है, तो टेक्निकली वो हाईली डेवलप्ड है ये सैटेलाइट मिशन में, और पहले भी उनके मिशन जाते रहे हैं। तो जब भी आप शेयरिंग में, कोलैबोरेशन में काम करते हैं, एक तो टेक्नोलॉजी आपकी शेयर होती है, फिर रिसर्च फील्ड में आप आगे जाते हैं। तीसरा बात यह है कि जब भी आपके पास अपना डाटा होता है तो आप उसको रिसर्च में भी लगा सकते हैं और उसको मज़ीद एडवांस रिसर्च उस पर कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप यही होता है कि आपके पास रिसर्च आना शुरू हो जाती है, आपके जो रिसर्च पेपर हैं या रिसर्चर हैं, साइंटिस्ट हैं, उस पर नई नई तहकीक निकालते हैं। तो ये बहुत ही अहम होता है किसी भी मुल्क के लिए कि उसके पास अपना एक डाटा मौजूद हो। तो हमारे पास क्योंकि अब ये हमारे पास डाटा आना शुरू हो गया है, तो इंशाल्लाह अनकरीब भी हमारे पास ऐसे साइंटिस्ट भी आएंगे जो इस डाटा को एनालाइज करेंगे। एरोस्पेस इंजीनियर तो आप हैं, तो हाँ जी बिल्कुल। सैटेलाइट को भेजने के लिए जी इसको बहुत ज़्यादा टेस्ट किया गया, एक तवील अरसा लगा।
हमने इस मिशन को भेजना है तो सैटेलाइट के ज़रिए स्पेस में ये कैसे फंक्शन करेगा, इसके क्या क्या मॉड्यूल्स हैं, इसकी जो सेंसिंग है वो क्या होगी और ये काम कैसे करेगा। तो इसमें आप बताइएगा आपका क्या काम था और ये कितना मुश्किल काम था, या सिर्फ ऐसे हम एक खबर शेयर कर देते और सुनने वाले एक खबर के तौर पर सुन लेते हैं, मिशन चला गया, कितनी मेहनत थी इसके पीछे? अच्छा, सबसे पहले मॉड्यूल की बात करें तो 5 से 6 मॉड्यूल होते हैं इसके। इसमें इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम होता है और जिसमें आपके छोटे छोटे कम्युनिकेशन के लिंक्स होते हैं। उसके साथ साथ एंटीनाज वगैरह जो होते हैं वो भी इसी में आ जाते हैं, इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में। और दूसरा मॉड्यूल आपका एटीट्यूड कंट्रोल और डिटर्मिनेशन सिस्टम होता है, यानी आप जब भी किसी सैटेलाइट को या किसी ऑब्जेक्ट को स्पेस में भेजते हैं तो उसको कंट्रोल करना होता है ज़मीन पर बैठ के। तो कंट्रोल कैसे करते हैं, क्योंकि सेंसर्स लगाए जाते हैं। तो सेंसर्स क्या करते हैं, सेंसर डिटेक्ट करते हैं उस ऑब्जेक्ट को जिसको आपने स्टोर किया जाता है। जैसे एक सेंसर हमारा सन को देख रहा है, जब सन सामने है तो सूरज को देख के अपनी डायरेक्शन उसके हिसाब से तब्दील करेगा। और अगर डार्क एरिया में चला जाए, जब सूरज नज़र नहीं आ रहा, तो फिर किसी एक स्टार या नॉर्दर्न स्टार पे को डिटेक्ट करके अपनी एटीट्यूड जो है वो कंट्रोल करेगा। एक सेंस इसको एटीट्यूड कंट्रोल और डिटर्मिनेशन सिस्टम कहते हैं। और इसमें क्योंकि कम्प्लेक्स सिस्टम लगा होता है, रिएक्शन व्हील वगैरह यूज़ होते हैं। दूसरा आपने कहा कि कितना अरसा लगता है, तो अरसा तो काफ़ी ज़्यादा लगता है, क्योंकि आपकी एक रिसर्च पहले से होनी चाहिए। हमने ये हमारा दूसरा मिशन है सैटेलाइट पे एज आ इंस्टीट्यूट। पहले ही हमने IQQ-1 डिज़ाइन की थी 2013 में, तो 2013 में जो भेजी थी वो रशिया की मदद से। तो अभी जो है वो IQQ कमर है, वो पहले लो अर्थ ऑर्बिट में थी, अभी जो है वो चांद पे गई है। तो क्योंकि हमारे पास रिसर्च तो थी, लेकिन रिसर्च के साथ साथ आपको इंजीनियर्स और साइंटिस्ट चाहिए होते हैं, जिसमें मैकेनिकल इंजीनियर चाहिए होते हैं, इलेक्ट्रिकल, मटेरियल और कम्युनिकेशन इंजीनियर, पावर इंजीनियर, तो एरोस्पेस इंजीनियर, एवियोनिक्स। तो इतने ज़्यादा जब डिपार्टमेंट्स या फील्ड्स मिलती हैं, इतने इंजीनियर्स इकट्ठे होते हैं, काम उनका आता है और सर्च करते हैं, तो फिर जाके उसके बाद अगला स्टेप स्टार्ट होता है। ये फर्स्ट स्टेप है रिसर्च का। अच्छा आकिब, ये तो आपने सारी टेक्निकल जी बात की, अब हम आते हैं इसके ज़रा एजुकेशनल एस्पेक्ट पे। इससे क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है ऑब्वियसली साइंटिस्ट्स को, स्टूडेंट्स को, रिसर्चर्स को, ख़ास तौर पे जो इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एंड टेक्नोलॉजी में जो रिसर्चर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनके हवाले से? अभी क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजी तो है, मैंने ये पहले भी बात बता दी है कि टेक्नोलॉजी आ गई है हमारे पास। अब जो स्टूडेंट्स हैं वो इस पे हमारे साथ जो इस प्रोजेक्ट पे अगर मैं बात करूं तो वो फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं हमारे साथ काम करते हैं, उनके प्रोजेक्ट्स होते हैं, फाइनल ईयर प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं, हमारे साथ मिल के इस पे काम करेंगे, वॉलंटियरली काम करेंगे। फाइनल ईयर प्रोजेक्ट्स होते हैं, क्योंकि हमारे डायरेक्टर्स जो होते हैं साथ में सुपरवाइज़र भी होते हैं, तो उनको रिसर्च फील्ड में एक तो नई चीज़ सीखते हैं, सैटेलाइट्स के बारे में सीखेंगे, स्पेस के बारे में सीखेंगे। तो एक तो वो ये फाइनल ईयर प्रोजेक्ट उनका कंप्लीट हो जाता है। दूसरा उनके पेपर्स वगैरह वो लिखने में मदद हो जाती है, रिसर्च पेपर्स लिखते हैं स्टूडेंट्स, तो ये काफ़ी फ़ायदा है इसके लिए। फिर ये है कि डेवलपमेंट में उनको एक तो एक्सपीरियंस साथ में मिल रहा है कि जब इस फील्ड में आएंगे तो किस तरह से वो इस पे काम करेंगे, क्या क्या उसमें चैलेंजेस होंगे, किस तरह चीज़ों को लेके चलना होता है, क्योंकि प्रोजेक्ट करना एक बहुत ही मुश्किल और लंबा काम होता है। तो चैलेंजेस तो काफ़ी होते हैं। मेरा जो काम था वो जो पिछला सवाल आपका बहुत लंबा था, तो उसमें स्ट्रक्चर एनालिसिस मेरा काम था, साथ में फैब्रिकेशन। स्ट्रक्चर एनालिसिस? हाँ जी, स्ट्रक्चर एनालिसिस ये होता है कि आपने एक स्ट्रक्चर बनाना है उसका सैटेलाइट का, तो उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि मटेरियल आपने कौन सा यूज़ करना है, क्योंकि जब भी सैटेलाइट किसी आउटर स्पेस में या डीप स्पेस में जाती है तो वहाँ पे जो कंडीशंस होती हैं, इन्वायरमेंटल कंडीशंस होगी, लोडिंग कंडीशंस होगी, वो डिफरेंट होती हैं। उधर टेम्परेचर एक्सट्रीम पे होते हैं, फ्रीजिंग में होते हैं, तो आपको ऐसा मटेरियल चाहिए होता है जो जिससे मटेरियल डेटेरोरेट ना हो और दूसरा ख़राब ना हो, उससे एक्सपेंड या कोल्ड कम्पैक्ट ना हो जाए, या आपकी ख़राब ना हो जाए, पूरी स्ट्रक्चर जो है वो तबाह ना हो जाए। तो उसके लिए आपको पहले मटेरियल सेलेक्ट करना होता है, उस पर रिसर्च करनी होती है। फिर उस सेलेक्ट करने के साथ साथ आपको एलोकेट भी करना होता है, क्योंकि पाकिस्तान में आपकी जो मटेरियल की क्वालिटी है उसको चेक करना भी बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हर टाइप का मटेरियल मिलता है। क्वालिटी के लिए आपको ढूंढना पड़ता है, इसको वेंडर्स तलाश करने पड़ते हैं। फिर टेक्निकल साइड में आ जाएं, उसकी मशीनिंग है। मशीनिंग में आपको टेक्नीशियंस ऐसे रिक्वायर्ड होते हैं जो एक्सपर्ट्स हों।
اگر ذرا سی بھی چھوٹی سی بھی غلطی ہوگی تو آپ کا مٹیریل پورے کا پورا آپ کا ایک تو پروجیکٹ خراب ہو جائے گا. دوسرا پروجیکٹ خراب ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا بجٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آپ کو غلطی کی گنجائش بہت کم ہوتی ہے, منیمل ہوتی ہے. تو آپ کو ایسے بندے ایک تو سپروائز بھی کرنا پڑتا ہے کانسٹنٹ ان کو کہ ہر چیز بتانی ہے, پھر ان سے ہماری چل رہی ہوتی ہے, ڈسکشن چل رہی ہوتی ہیں کہ کس طرح اس کو لے کے چلیں گے پروجیکٹ کو, فیبریکیشن کیسے کریں گے. تو چیلنجز ہیں اس میں. اچھا, یعنی کہ ایرر کا چانس نہیں ہے بیکاز اٹس ہائیلی سینسٹیو پروجیکٹ بھی ہے, ایکسپینسو بھی ہے. تو اس پہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اب ہم نے چاند پر مشن بھیج دیا اپنا چین کے تعاون سے, تو وٹ نیکسٹ؟ اب ہمارے پاس کیا کیپیسٹی آ چکی ہے کہ ہم نیکسٹ اسٹیپ کیا لے سکیں؟ کیا کوئی ساتھ سائنٹسٹ بھی بھیج سکیں گے نیکسٹ ٹائم پہ؟ نہیں, وہ سائنٹسٹ جو ہے وہ اس کے لیے آپ کو ایک تو بجٹ ریکوائرڈ ہوتا ہے, ملینز آف بلینز آف ہنڈریڈ بلینز آف بجٹ آپ کو ہوگا تو آپ مین مشن آپ لے کے جا سکتے ہیں. لے کے جانے کے لیے مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اور ہمارے جو کانسٹینٹس ہیں, ابھی بھی جو پروجیکٹ ہمارا یہ تھا تو اس میں جو ہمارا میکسیمم بجٹ تھا وہ چائنا نے ایلوکیٹ کیا تھا, تو وہاں سے آ رہا تھا. اس وجہ سے ہمارا مشن کمپلیٹ ہوا ہے. 25% ہمارا شیئر تھا بجٹ میں, 75% ان کا شیئر تھا. لیکن اس میں یہ بھی تو ہو سکتا ہے ود دی کولیبوریشن آف ادر اسٹیٹ, جب ہمارے پاس ٹیکنالوجی آ گئی ہے, جب ہمارے پاس اس کا نو ہاؤ ہو گیا ہے, ریسرچ یہاں پہ اسٹارٹ ہو گیا, تو کیا ہم اتنے بھی کیپیبل تو ہو گئے ہوں گے نا کہ ود دی پیسج آف ٹائم ہم خود اس سے آگے بڑھ سکیں؟ جی, ٹیکنالوجی ڈیولپ کرنے میں وہ مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ایسی گورنمنٹس ہیں, نان پرائیویٹ ایجنسیز ہیں جو آپ کو سپورٹ کر سکتی ہیں. گورنمنٹ ایجنسیز بھی ہوتی ہیں لیکن ہماری گورنمنٹ تو اتنی وہ نہیں ہے, پاورفل نہیں ہے, لیکن پرائیویٹ ایجنسی جیسے چل رہے ہیں مشن, جیسے اسپیس ایکس ہو گئی, آپ کی گلیکٹک اس طرح کی ایک آرگنائزیشن ہے, پرائیویٹ آرگنائزیشن ہے نا. لیکن ہماری گورنمنٹ نے الحمدللہ یہ چین کے ساتھ جو کولیبریشن ہے, اب دیکھیے یہ اسی چیز کا ثبوت ہے کہ پاکستان اور چین سی پیک کے ذریعے مزید دوستی قریب ہوئی ہے, پھر ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ رہے ہیں. تو اب اگر اسپیس مشن جا رہے ہیں تو اس میں بھی یہ حکومت کے ہی کامیابی ہے کہ حکومت نے جس طرح سے اسپیس مشن کو کامیاب بنایا ہے, اور اس میں ہمارا آربٹ پر پہنچنا چاند کا. اب پہلی تصویر سورج کی آئی, اب بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے کہ چاند پر ہم نے مشن بھیج دیا, اب عام آدمی کی زندگی میں یا قومی ترقی میں جسے ہم ڈیولپمنٹ کہتے ہیں, اس میں اس مشن کا کیا حصہ ہے؟ اچھا, جتنے بھی آپ کی سیٹلائٹس مشن ہوتے ہیں یا آؤٹر اسپیس مشنز ہوتے ہیں, ایک تو آپ کے فنڈز اس میں زیادہ انوالو بھی ہوتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جب آپ کی ٹیکنالوجی آ جاتی ہے, آپ ایک ٹیکنالوجی حاصل کر لیتے ہیں, تو پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ باہر کی یا دوسرے کنٹریز آپ کو فنڈ کرتے ہیں. تو فنڈ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ آتی ہے ملک میں. تو اسپیس مشن میں آپ جتنے بھی دیکھ لیں جو پرائیویٹ ادارے ہیں, جیسے میں نے ابھی اسپیس ایکس کا نام لیا, تو وہ گورنمنٹ سے یا انٹرنیشنل گورنمنٹ سے آپ کولیبریٹ کرتے ہیں. دوسرے اگر کنٹریز ہم سے اپنی سیٹلائٹ بنانا چاہیں کل کو تو وہ بنوا سکتے ہیں. ہاں, مین پاور ہے ہمارے پاس, تو ہم ان کو سروسز پرووائڈ کریں گے, وہ اگر اس سروسز کے بدلے ہمیں پے کریں گے تو اوبویسلی پیسہ بھی آئے گا. تو یہ ہے کہ عام آدمی جب انویسٹمنٹ باہر سے آ رہی ہے تو ظاہر ہے ملک کے خزانے میں ترقی ہو رہی ہے, ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے. یہ بڑا ضروری جاننا ہمارے لیے, ہمارے ناظرین کے لیے, ہمارے اسٹوڈنٹس کو بتائیے گا کہ کتنا رجحان بڑھتا ہے جب ایک کامیاب سکسیسفل مشن اپنے ٹارگٹ پر پہنچتا ہے اور وہاں پر وہ 6 مہینے کے لیے رہے گا اور انفارمیشن آئے گی. اس کے بعد اسٹوڈنٹس کا رجحان بڑھتا ہے اس ایجوکیشن کی طرف. انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی اگر بات کی جائے, یا پھر جیسے آپ نے ایروسپیس انجینئرنگ کی ہے, تو آپ کے بیچ میں کتنے اسٹوڈنٹس تھے اور اس کے بعد اب کتنے اسٹوڈنٹس ایکسپیکٹڈ ہیں؟ اچھا, ہر سال جو بیچ میں گریجویٹس ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس, وہ 70 to 80 اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو گریجویٹ ہوتے ہیں. جو کیونکہ ایروسپیس کی اتنی اویئرنیس اور اسپیس ٹیکنالوجی کی اتنی اویئرنیس پھیلی نہیں ہے کنٹری میں, تو جتنے بھی آپ دیکھیں ہمارے پاس جو اس فیلڈ کو لے کے چلنے والے ادارے ہیں یا آفر کرنے والے ادارے ہیں, وہ 2 سے 4 ہیں. پہلے 2 تھے, اب 4 تک ہو گئے ہیں. تو ایروسپیس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بہت ہی کم ہیں, اور رجسٹرڈ انجینئر جو ہیں وہ بھی بہت کم ہیں. یہ بھی تو ہے نا کہ میرٹ بہت ہائی ہے اس کا. نہیں, میرٹ تو ہے, لیکن آپ کی یہ ہو کہ اگر جتنی زیادہ آپ کی اویئرنیس ہوگی, لوگ ایڈمیشن لینا چاہیں گے, تو گورنمنٹ بھی کہے گی کہ کیونکہ انٹرسٹ لوگوں کا آ رہا ہے, تو لوگوں کے جب انٹرسٹ ہوگا تو ادارے بھی تو پھر گرو کرتے ہیں, پھر نئے ادارے بنتے ہیں, پھر اس کے حساب سے آپ کی ٹیکنالوجی, آپ کی اویئرنیس پھیلتی. جیسے آپ CS کی مثال لے لیں, کمپیوٹر سائنس کی, IT کی مثال لے لیں,
تو ہر ادارے نے وہ پہلے تو اسٹارٹ میں فاسٹ یونیورسٹی کرواتی تھی, پھر ہر ادارے نے اس کو کروانا شروع کر دیا پروگرام کو. تو یہ پروگرام ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب لوگ انٹرسٹ لینا اسٹارٹ کر دیتے ہیں تو یہ پروگرام آفر ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس مشن سے انٹرسٹ واقعی بڑا ہے. لوگ ابھی بھی مجھے مل رہے ہیں, میرے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو بھیجنا بھی چاہ رہے ہیں کہ کس طرح کیا طریقہ ہے. نہیں اسپیس میں نہیں, ان پروگرام ان فیلڈ میں بھی آئیں گے. اچھا مجھے آ کے بیٹھ دے آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ ایروسپیس ہمارے مائنڈ میں آتا ہے یا آئی ایس ٹی کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی, تو